अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आप लोगों का इस्तकबाल एक्सर एकेडमी पर। आज हम एक और नया टॉपिक प्लांट वाटर रिलेशन के अंदर पढ़ने वाले हैं और वो बहुत अहम है और वो है ट्रांसपिरेशन, श्रेयान। श्रेयान प्लांट्स के अंदर और पौधों के अंदर होने वाला बहुत अहम अमल है, बहुत अहम प्रोसेस है। इसलिए इसको हम समझने की कोशिश करेंगे कि सबसे पहले ये बात कि हम ये कहते हैं कि हम सुनते हैं कि तबखीर का अमल होता है। तबखीर का अमल मतलब ये कि सूरज की रोशनी की मौजूदगी में जो पानी है वो भाप बन के क्या होता है, उड़ जाता है। तो ऐसे ही जब सूरज की रोशनी की वजह से पत्तों से पानी निकलना शुरू होता है तो उस अमल को भी क्या कहा जाता है, तबखीर। लेकिन इस तबखीर को यहाँ पर स्पेशल नाम है, उस तबखीर के अमल को यहाँ पर क्या कहा जाता है, श्रेयान कहते हैं, या उसको क्या कहते हैं, ट्रांसपिरेशन। तो याद रखिए, पौधों से जब पानी की तबखीर होती है और उसकी वजह से नुकसान होता है पानी का, उसको कहते हैं श्रेयान। और ये जो अमल होता है ये पत्तियों के स्टोमेटा के जरिए वाक़ होता है। स्टोमेटा हम लोगों ने पढ़े हुए और हम इसको और आगे पढ़ने वाले हैं डिटेल में कि पत्तियों की जो बाउंड्री होती है वहां पर छोटी छोटी पोर होती है और उन पोर के ऊपर जो सेल होते हैं इनको गार्ड सेल कहते हैं। वो गार्ड सेल क्या करते हैं, वहां पर गार्ड का काम करते हैं, यानी वहां पर वो एक चपरासी की तरह काम करते हैं जो अंदर आने जाने वाले को क्या करेगा, रोकेगा। और स्पेशली वो गार्ड सेल किसके लिए काम करता है, पानी के जाने के लिए। वो जो गार्ड सेल से बने हुए हैं उनको कहा जाता है स्टोमेटा। ठीक है, स्टोमेटा क्या होता है हम उसको आगे और देखने वाले हैं। ना श्रेयान में क्या होता है, पानी के नुकसान के अलावा स्टोमेटा के जरिए जो ऑक्सीजन है और जो कार्बन डाइऑक्साइड है उनका क्या होता है, तबादले का अमल भी होता है, यानी एक्सचेंज ऑफ गैसेस। फिर स्टोमेटा उमूमन दिन में खुले रहते हैं और रात में स्टोमेटा क्या हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं। स्टोमेटा के खुलने और बंद होने की फौरी वजह गार्ड खलिए की टर्जिडिटी है, जिसमें क्या होती रहती है, तब्दीली होती है। टर्जिडिटी कल भी हमने पढ़ा था, देखिए अगर आपको याद आ रहा होगा तो सेल के मामले हमने पढ़ा था फ्लैसिड और हमने पढ़ा था टर्जिट। टर्जिट का मतलब हमने क्या पढ़ा था, टर्जिट का मतलब हमने पढ़ा था फूला, फूल जाना। जब सेल फूल गया था तो उसको क्या बोला गया था, टर्जिट। तो ये जो सेल होते हैं ये फूलेंगे और सुकड़ जाएंगे, फूलेंगे, उसकी बेसिस पे कहेंगे कि स्टोमेटा खुल रहा है, स्टोमेटा बंद हो रहा है। हर गार्ड खलिए की बात करें तो उसके अंदरून में दीवार होती है और वो अंदरूनी जो दीवार होती है वो मोटी होती है और लचकीली होती है, यानी वो फ्लेक्सिबल होती है। फिर जब स्टोमेटा को घेरे हुए दोनों गार्ड खलियों की टर्जिडिटी बढ़ जाती है, यानी वो दोनों भी जो खलिए हैं अगर वो इस तरह के हैं, ठीक है, अब अगर उनकी टर्जिडिटी बढ़ जाए यानी वो फूलना शुरू हो जाए तो वो इस तरह से हो जाएगी। तो इसका मतलब यहाँ पर स्टोमेटा बंद था, यहाँ पर स्टोमेटा क्या हो गया, क्लोज हो गया। सॉरी, स्टोमेटा यहाँ पर बंद था, यहाँ पर क्या हो गया, ओपन हो गया, खुल गया। तो वही बात वो कह रहे हैं कि जब स्टोमेटा के घेरे हुए जो गार्ड खलिए है वो क्या हो जाते हैं, टर्जिड हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। तो बैरूनी पतली दीवारें क्या हो जाती है, बाहर उभर के आ जाती है। तो ये बैरूनी जो दीवार है ये बाहर उभर कर आ गई, ठीक है। और अंदरूनी जो दीवार है वो क्या हो जाती है, वो हलाली, यानी जो हलाल चांद होता है ना, चांद, आधा चांद, तो इस तरह से ये दिखाई देने लगती है। गार्ड खलिए की जो खलवी दीवार है उसमें होते हैं माइक्रोफिब्रिल्स। क्या होते हैं उसमें, माइक्रोफिब्रिल्स प्रोटीन होते हैं। ये माइक्रोफिब्रिल्स प्रोटीन क्या करते हैं, इन माइक्रोफिब्रिल्स की तरतीब क्या करती है, स्टोमेटा के खुलने में क्या करती है, मदद करती है। तो यहाँ याद रखना है कि एक तो बाहर की पतली दीवार है और दूसरा कौन है, स्टोमेटा को स्टोमेटा के अंदर माइक्रोफिब्रिल्स है जो उसके खुलने में क्या करते हैं, मदद करते हैं। इसी तरह से सेल्यूलोज माइक्रोफिब्रिल्स, सेल्यूलोज माइक्रोफिब्रिल, एक और माइक्रोफिब्रिल है जिसका नाम क्या है, सेल्यूलोज, सेल्यूलोज माइक्रोफिब्रिल्स। ये जो सेल्यूलोज माइक्रोफिब्रिल्स है ये तूरी अंदाज में मुरक्तिब होने की बजाय शुआई अंदाज में क्या होते हैं, मुरक्तिब होते हैं। लिहाजा स्टोमेटा के खुलने में क्या हो जाती है, आसानी होती है। तो ये क्या होते हैं, ये शुआई अंदाज में होते हैं।
ٹھیک ہے، اس طرح سے وہ کیسے ہوئے؟ شعاعی انداز میں، ریڈیشن کے فارم میں، جب سورج سے روشنی جس انداز میں نکلتی ہے اس کی بات ہو رہی ہے۔ پھر پانی کے نقصان کے بعد بعض جب گاڑ خلیے دباؤ کھو بیٹھتے ہیں، یعنی ان کے اندر پانی ختم ہو گیا تو دباؤ کیا ہو جائے گا؟ کم ہو جائے گا، تو اندرونی لچلیلی دیوار اپنی پہلی والی حالت میں کیا ہو جائے گی؟ واپس آ جائیں گے۔ اس طرح سے گاڑ خلیے کیا ہو جائیں گے؟ فلیسیڈ ہو جاتے ہیں، اور اسٹومیٹا کیا ہو جاتا ہے؟ بند ہو جاتا ہے۔ یعنی یہ جو کنڈیشن ہم نے کہا تھا فلیسیڈ، تو یہ جو کنڈیشن ہے اس کو بولتے ہیں فلیسیڈ، اور یہ جو کنڈیشن ہے اس کو کیا بولا جاتا ہے؟ ٹرجٹ۔ تو فلیسیڈ کنڈیشن میں اسٹومیٹا بند ہوتی ہے، ٹرجٹ کنڈیشن میں اسٹومیٹا کیا ہو جاتی ہے؟ کھل جاتی ہے۔ تو یہ بہت بیسک کنسپٹ ہے ٹرانسپورٹیشن کے لیے، اس کو سمجھنا ہے آسانی سے کہ کس طرح سے یہ پانی کے اندر کیا ہوتا ہے؟ عمل تبخیر ہوتی ہے، جس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ٹرانسپیریشن پروسیس۔ تو ٹرانسپیریشن کی اس پروسیس میں بیسک کنسپٹ یاد رکھنا ہے، وہ یہ ہے کہ اسٹومیٹا بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے۔ نا یہاں پر آپ اس ڈائیگرام کو دیکھ سکتے ہیں جو اسٹومیٹا کے معاملے میں بتائی گئی ہے، اور اسٹومیٹا کے اندر کس طرح کے ارینجمنٹ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر دیکھیے یہ کون ہے؟ مائکرو فیبریلز ہے، جو سیلولر مائکرو فیبریلز ہے۔ پھر یہ جو ہے یہ کون ہے؟ گاڑ خلی۔ ابھی ان کی کنڈیشن کون سی ہے جی؟ فلیسیڈ ہے یا ٹرجیڈ ہے؟ یہ جو کنڈیشن ہے یہ کون سی کنڈیشن ہے؟ فلیسیڈ ہے یا ٹرجیڈ ہے؟ ابھی ہم نے پڑھا ڈائیگرام میں جو کنڈیشن ہے یہ کون سی ہے؟ ارے ٹرجیڈ ہے نا۔ فلیسیڈ اگر رہے گا تو اس طرح سے ٹرجیڈ، یہ فلیسیڈ ہے، ٹرجیڈ رہے گا تو کیا ہو جائے گا؟ پھول جائے گا۔ تو باہری دیواریں اس کی پھول جائیں گی، اور اندرونی دیواریں کیا ہو جائیں گی؟ سکڑ جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو سکڑنا اور پھیلنا، تو ٹرجیڈ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ میں نے وہاں پر بھی بتایا، ٹرجیڈ کا مطلب ہوتا ہے پھیلنا، اور فلیسیڈ کا مطلب ہے اپنی واپس سے حالت میں آ جانا یا سکڑ جانا، ٹھیک ہے نا۔ عموماً ظہری بطنی یعنی اکثر دو بیچ کی پتیوں میں، پتیوں کی جو نچلی سطح ہے اس پہ کیا ہوتی ہے؟ اسٹومیٹا کی تعداد زیادہ ہوتی ہے۔ اگر آپ کو یاد ہوگا جب ہم نے ڈائیکوٹیلیڈون ہے نا، تو اب اگر دو بیج والی پتیوں والا ہے تو پتوں کی نچلی سطح پر اسٹومیٹا کیا ہوتی ہے؟ زیادہ ہوتی ہے، جبکہ آئسو بائی لیٹرل، یاد آ رہا ہے ہم نے آئسو بائی لیٹرل پتی ابھی پڑھی ہوئی ہے، اکثر یک بیجی یعنی مونوکوٹیلیڈون، اس میں کیا ہوتا ہے؟ دونوں سطح پر اسٹومیٹا ہوتی ہے، اور اس کی تعداد تقریباً کیا ہوتی ہے؟ برابر ہوتی ہے۔ تو یہ بات ہم پلانٹ ایناٹومی میں بہت اچھے سے پڑھ چکے کہ ظہری بطنی جانب یعنی اکثر دو بیج والی پتی یعنی ڈائیکوٹیلیڈون کے اندر جو پتیاں ہوتی ہے ان کی جو نچلی سطح ہے اس پر اسٹومیٹا کیا ہوتی ہے؟ زیادہ ہوتی ہے، جبکہ آئسو بائی لیٹرل پتیاں جو کس میں موجود ہوتی ہے؟ مونوکوٹیلیڈون میں ہوتی ہے، تو ان میں جو اسٹومیٹا ہوتی ہے وہ نیچے اور اوپر دونوں بھی سطح پر کیا ہوتی ہے؟ برابر ہوتی ہے۔ سریان کئی بیرونی اسباب سے کیا ہوتی ہے؟ متاثر ہوتی ہے۔ ابھی جو ٹرانسپیریشن کا عمل ہے، پانی کے بھاپ بننے کا عمل ہے، یہ کئی وجوہات سے کیا ہوتی ہے؟ متاثر ہوتی ہے۔ اس میں سب سے پہلا ہے درجہ حرارت، ٹیمپریچر۔ اگر ٹیمپریچر بہت زیادہ ہو جائے یا ٹیمپریچر اگر بہت کم ہو جائے تو اس سے نقصان ہوگا۔ اسی طرح سے روشنی ہے، بادل آ گئے، روشنی کم ہو گئی، اس سے متاثر ہوگا۔ رطوبت یعنی ہیومیڈیٹی، اسی طرح سے ہوا کی رفتار، ان سے کیا ہوگا؟ یہ جو ٹرانسپیریشن کا عمل ہے کیا ہوگا؟ متاثر ہوگا، مینس یہ کم یا کیا ہو سکتا ہے؟ زیادہ ہو سکتا ہے۔ پھر نباتاتی اسباب جو سریان پر کیا ہوتے ہیں؟ اثر انداز ہوتے ہیں، ان میں کیا ہوتا ہے؟ اسٹومیٹا کی تعداد اور ترتیب، کھلے ہوئے اسٹومیٹا کا فیصد، پودے میں پانی کی مقدار اور کینوپی کی ساخت، یہ سب کیا کرے گا؟ جو ٹرانسپیریشن کی ریٹ ہے، ٹرانسپیریشن کا جو عمل ہے، سریان کا جو عمل ہے، اس کو کیا کرے گا؟ متاثر کرے گا۔ ناؤ یہاں پر ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے، وہ کیا ہے؟ بہت اہم چیز ہے، وہ ہے کہ جو سریان ہے اس سریان کے ذریعے کیا ہوتا ہے؟ جو زائلم ہے اس زائلم میں ارتھ کا اوپر چڑھنا۔ تو یہاں پر ایک کنسپٹ ہے، اس کو کہا جاتا ہے اسینٹ آف زائلم سیپ۔ کیا بولا جاتا ہے اس کو؟ اسینٹ آف زائلم سیپ، یعنی زائلم میں ارتھ کا اوپر چڑھنا۔ تو پانی کی جو بہت امپورٹنٹ خصوصیات ہے جس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ طبعی خصوصیات ہے، اس طبعی خصوصیات کی بنیاد پہ وہ جو زائلم ہے اس زائلم کا کیا ہوتا ہے؟ زائلم کے اندر جو واٹر ہے، اس کے اندر جو معدنیات ہے، وہ زمین سے اوپر کی سطح پہ کیا ہوتے ہیں؟ چڑھتے جاتے ہیں۔ تو ہم نے صبح میں بھی ہمارا جو کل کا جو لیکچر ہوا تھا اس میں بھی اس بات کو کہا تھا کہ ایک جو ہوتا ہے وہاں پر وہ ہوتا ہے کوہیجن،
اتصالی بات. ہم نے کہا تھا کہ جو پانی کے سالمے ہوتے ہیں ان کے اندر کیا ہوتی ہے؟ باہمی رغبت. میں نے لاسٹ ٹائم جو ڈائیگرام آپ کو بتایا تھا اس ڈائیگرام میں اس طرح سے ہم نے جو زائلم ہے زائلم دیکھا تھا، اور زائلم کے اندر اس طرح کے ڈائیگرام دیکھی دیا تھا نا، جس میں ہم نے، اور اس کے بیچ میں ہم نے کیا دیکھے تھے؟ واٹر کے مولیکیول، یعنی پانی اس طرح سے یہاں سے پانی کے مولیکیول ایک دوسرے کے ساتھ اٹیچ ہو کے اوپر جا رہے ہیں. تو ہم نے کہا تھا کہ ایک پانی کا مولیکیول دوسرے پانی کے مولیکیول کے ساتھ کیا کرتا ہے؟ کوہیجن. اور دوسرا ہم نے پڑھا تھا چپکاؤ، ایڈہیجن، جس میں ہم نے کہا تھا کہ پانی کے سالموں کی قطبی سطح کی تئی رغبت ہوتی ہے، یعنی جو ٹریکیاری عناصر ہے، یعنی جو ٹریکیا ہے، جو وال ہے، اس وال کو چپک چپک کر پانی کیا ہوتا ہے؟ اوپر جاتا ہے. اور تیسرا ہم نے کہا تھا کہ سطحی تناؤ یعنی ٹینشن. تو پانی کے سال میں کیا کرتے ہیں؟ گیسی حالت کے مقابلے میں رقیق حالت میں ایک دوسرے سے بہت زیادہ ان کو کیا ہوتی ہے؟ رغبت ہوتی ہے، ان کو ایک دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ اٹریکشن ہوتا ہے، جس کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ پانی زمین سے دھیرے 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 اوپر کھینچا چلا جاتا ہے. تو کل ہم نے یہاں پر دو باتیں پڑھی تھی، ایک کوہیجن، ایک ایڈہیجن، اور تیسرا ہم نے سرفیس ٹینشن کی بات کیے تھے، تناؤ کی بات کیے تھے. ٹھیک. تو کل والے لیکچر کو آج کے لیکچر کے ساتھ اگر ملا کے پڑھیں گے نا تو بہت سارے کنسپٹ اور آپ کے کلیئر ہو جائے گے. ناؤ ایک اور بات جو بیسک ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ یہ جو پانی ہے اس پانی کو بہت زیادہ کیا پرووائڈ کرتی ہے؟ ٹینسائل یعنی ٹینشن. اور ٹینسائل یا ٹینشن یعنی اس کو قوت دے گا. تو یہ خصوصیات پانی کو کیا کرتی ہے؟ بہت زیادہ ٹینسائل یا قوت دیتی ہے. اب کون سی خصوصیات ہے؟ تو ہم یہ کہتے ہیں کہ قوت کھینچاؤ کی مزاحمت کی صلاحیت. قوت کھینچاؤ کی مزاحمت کی صلاحیت یعنی جو پانی اوپر کھینچ رہا ہے، تو پانی جب اوپر اوپر جا رہا ہے تو پانی اوپر، مطلب آپ کے پاس سے اگر کوئی چیز کھینچ رہا ہے تو آپ اس کو یوں ہی دے دیں گے کیا؟ ٹھیک ہے بھائی، آپ کا پہچان کا ہے تب آپ اس کو دے دیں گے، لیکن اگر آپ کے پہچان کا نہیں ہے تب اس کو کیوں دیں گے؟ مینس عمل تبخیر جو ہو رہا ہے، جو بھاپ بننے کا پروسیس ہو رہا ہے، وہ تو نقصان دہ عمل ہے، اس کی وجہ سے تو پانی ختم ہو رہا ہے. تو پلانٹ کیا کرے گا؟ اس کے اگینسٹ میں ریزسٹنس شو کرے گا، اس کے مخالف میں کام کرے گا. نتیجے میں یہ ہوگا کہ وہ پانی کے جو مولیکیول ہے ان کو تو پیچھے کھینچے گا. اس کے نتیجے میں یہ ہوگا کہ ان کے بیچ میں جو اسٹرینتھ ہے، جو قوت ہے، وہ کیا ہو جائے گی؟ بڑھ جائے گی. تو اسی لیے یہ بول رہا ہے کہ یہ خصوصیات پانی کو بہت زیادہ ٹینسل اور قوت، کون سی قوت؟ یعنی قوت کھینچاؤ کی مزاحمت کی صلاحیت اور کیپیلریٹی. اور کیا ہوتا ہے؟ کیپیلریٹی یعنی پتلی اور مہین نلکی میں اوپر چڑھنے کی قوت کیا کرتا ہے؟ فراہم کرتا ہے. پودوں میں ٹریکیری عناصر جیسے ٹریکیڈز اور ویسلز عناصر کا چھوٹا خطر کیپیلریٹی میں کیا کرتا ہے؟ مدد کرتا ہے. آپ کو یاد ہوگا جب ہم نے یہ ویسکولر سسٹم پڑھا تھا، اس وقت ہم نے پڑھا تھا کہ وہاں پر کیا ہوتی ہے؟ وہاں پر ٹریکائڈز ہے نا، یاد آ رہا ہے آپ کو؟ ڈیفرنٹ ٹائپ کے ہم نے سیل پڑھے تھے، جس میں ہم نے سمپل، ہم نے میرسٹمیٹک ٹیشو پڑھے تھے، اور اس کے بعد ہم نے میرسٹمیٹک اور پرماننٹ پڑھے تھے. پرماننٹ میں بھی ہم نے دو ٹائپ کے پڑھے تھے، سمپل پرماننٹ اور کمپاؤنڈ پرماننٹ. یاد آ رہا ہے؟ تو ہم نے دو طرح کے ٹائپ کے جو سیل پڑھے تھے، اس سیل کے وجہ سے اس سیل میں ہم نے ایک پڑھا تھا جس کا نام تھا ٹریکیڈ. کون سا سیل نام تھا؟ ٹریکیڈ. تو یہاں پر یہ کہہ رہے ہیں کہ جو سیل اور جو زائلم کی جو چھوٹے چھوٹے ٹریکائڈز ہیں، ان ٹریکائڈز کی جو سائز ہے، وہ سائز بہت پتلا ہے. پتلا ہونے کی وجہ سے کیا ہوگا؟ پانی دھیرے دھیرے یہاں پر انٹر ہوگا اور بہت فاسٹ اوپر جائے گا. اب یہ جو پانی جا رہا ہے اوپر، اس کو کہا جاتا ہے کیپیلری ایونٹ، یا اس کو کہا جاتا ہے کیپیلری فورس. تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم جب ناریل پانی پیتے ہیں تو اس میں پرنی ڈالتے ہیں، وہ پرنی بہت تھین ہوتی ہے، بہت چھوٹی ہوتی ہے، اس لیے جیسے ہی ہم سک کرتے ہیں تو پانی بہت فاسٹ اوپر چڑھتا ہے. تو وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ ہوتا ہے کیپیلری. تو اس طرح سے کیا ہوتا ہے؟ جب بھی پتلی اور مہین نلکی یعنی نلی ہو تو اس میں اوپر چڑھنے کی قوت کیا ہوتی ہے؟ زیادہ ہوتی ہے. پانی اس میں کیا ہوتا ہے؟ بہت فاسٹ چڑھتا ہے. تو اسی لیے یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ پانی جو ہے، اس پانی کے اندر کیا ہوتا ہے؟ ٹینسائل قوت ہوتا ہے. ٹینسائل قوت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ایک مولیکیول دوسرے مولیکیول کو چپک کر آئے گا،
यानी आप ऐसा समझिए कि आपको पहाड़ पर चढ़ना है और आप 100 दोस्त हैं, तो 100 दोस्त क्या करेंगे, एक दूसरे का हाथ पकड़ेंगे और अब एक दूसरे को कुव्वत के साथ खींचते हुए ऊपर लेके जाएंगे। अब आप 100 की जगह, दोस्तों की जगह पानी के मॉलिक्यूल को कंसीडर करिए, वाटर के सालमों को कंसीडर करिए, तो आप पानी के साल में भी क्या करेंगे, एक दूसरे का हाथ पकड़ेंगे और एक दूसरे को खींचकर क्या करेंगे, ऊपर ऊपर ले जाने की क्या करेंगे, कोशिश करेंगे। तो जब वो एक दूसरे को पकड़ेंगे तो वो जो कुव्वत है जिसके जरिए वो एक दूसरे को खींच रहे हैं, वो कुव्वत कौन है, टेंसाइल, स्ट्रॉन्ग पावर है, बहुत ज्यादा ताकतवर है। इसलिए पानी क्या होता है, धीरे धीरे ऊपर चढ़ता जाता है और भाप बन के फिर क्या हो जाता है, यानी सिरियान के अमल के जरिए, ट्रांसपिरेशन के अमल के जरिए क्या हो जाता है, बाहर चला जाता है। सबा टेंसिल का मतलब समझ में आया, टेंसिल, टेंसाइल का मतलब क्या होता है, समझ में आया, कुव्वत, ठीक है। जिस कुव्वत के जरिए क्या होता है, एक पानी का सालमा दूसरे पानी के सालमे को खींचेगा, फिर तीसरे सालमे के पानी को खींचेगा, फिर चौथे पानी के सालमे को खींचेगा। इस तरह से ये पूरे पानी के मॉलिक्यूल, पूरे पानी के सालमे एक दूसरे के साथ क्या करेंगे, कुव्वत लगाएंगे, ठीक। नाउ जियाई तालीफ यानी फोटोसिंथेसिस का जो अमल होता है उसमें पानी की क्या होती है, जरूरत पड़ती है। फिर जाइलम वेसल का जो निजाम है, उसका जो निजाम है वो जड़ों से कहां तक होता है, पत्तियों की रगों तक, और पत्तियों की रगों तक वो क्या करता है, जरूरत के मुताबिक क्या करता है, पानी फराहम करने की क्या करता है, कोशिश करता है। लेकिन यहां पर क्वेश्चन ये आता है कि ऐसी कौन सी कुव्वत है जिसे पौधा पानी के सालमों को पत्तियों के पैरन कायमा खलियों तक जहां इनकी जरूरत है पहुंचाने के लिए क्या करता है, इस्तेमाल करता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि ऐसी क्या कुव्वत है। तो अभी हमने देखा कि यहाँ रूट प्रेशर काम करता है, यहाँ पर कोहेजन, एडेजन, कोहेजन, टेंसाइल पुल, हाइपोथेसिस काम करता है। फिर हमने देखा कि एक कुव्वत, जितने भी सालमात है वो सालमात एक दूसरे के साथ कोहेजन शो करते हैं, वो ट्रैकाइड के वॉल के साथ एडेजन शो करते हैं, उनकी वजह से टेंसाइल यानी टेंशन क्रिएट होता है, उसकी वजह से पानी ऊपर ऊपर जाता है। फिर भी क्वेश्चन ये आता है कि ऐसी कौन कौन सी और कुव्वतें हैं जिसकी वजह से पानी सीधा जड़ों से पत्तियों तक पहुंचता है। चूंकि खलियों के ऊपर पानी की मुहिम तह का एक सिलसिला होता है, यानी खलिये होते हैं, खलियों के ऊपर क्या होता है, पानी के ड्रॉपलेट्स होते हैं, और जैसे जैसे स्ट्रोमेटा के जरिए पानी की क्या होती है, तबखीर होती है, यानी ट्रांसपिरेशन होता है। इसके नतीजे में पानी सालमा दर सालमा, पानी सालमा दर सालमा यानी एक एक सालमा जाइलम से पत्तियों तक, जाइलम से कहा पत्तियों तक पहुंचता रहता है। और चूंकि फिजा में पानी का इर्तिकास स्टोमेटा की खला और बैनुल खलवी फिजाओं के मुकाबले में क्या होता है, कम होता है। इसका मतलब पानी ज्यादा कहां पर है, स्टोमेटा के बीच में, इसका मतलब पानी ज्यादा कहां पर है, बैन खलवी फिजाओं में। तो हम ये कहते हैं कि अपने ज्यादा से कहा जाता है पानी अपने कम मिकदार की तरफ, इसलिए पानी के अतराफ की हवा में क्या होना शुरू हो जाता है, नफूज होना शुरू हो जाता है। यानी अगेन यहाँ पर कौन सा वाला अमल है, डिफ्यूजन, कौन सा वाला अमल है, डिफ्यूजन। तो कल हमने ना दो बातें पढ़ी थी, कल हमने पढ़ा था बल्क फ्लो, कि जो जड़ है उन जड़ों से पानी तनों में जब जाता है तो बल्क फ्लो के फॉर्म में जाता है। फिर हमने एक पढ़ा था रूट प्रेशर, की जमीन से पानी जब जड़ में जाता है तो वो इतनी ट्रैवलिंग करता है जितनी पानी की मिकदार के मुताबिक होती है, उस वक्त हमने उसको कहा था रूट प्रेशर, ठीक है। तो उसी तरह से यहाँ पर बात हो रही है कि अब पत्तों के अंदर पानी आ गया, पत्तों से बाहर कैसा जाएगा, तो पत्तों से बाहर वो जाएगा डिफ्यूजन के जरिए। अब ये डिफ्यूजन क्यों होगा, क्योंकि फिजा में यानी हवा में पानी का जो इर्तिकाज है, पानी की जो मिकदार है, फिर स्टोमेटा की खला में और बैनुल खलवी फिजाओं में, तो बैनुल खलवी फिजा में और स्टोमेटा की खला में पानी ज्यादा होगा, जबकि पानी का इर्तिकाज फिजा में क्या होगा, कम होगा। इसलिए पानी अपनी ज्यादा मिकदार से किधर जाएगा, कम मिकदार की तरफ जाएगा। इसलिए हम ये कहते हैं कि पानी क्या करता है, जो फिजा है, अतराफ की जो हवा है, उसमें क्या करता है, नफूस करता है, डिफ्यूजन करता है, और ये खिंचाव को क्या करता है, वजूद में लाता है। इसकी वजह से क्या होता है, टेंशन क्रिएट होता है, खिंचाव क्रिएट होता है, ठीक है। नाउ
ایک اور بات یاد رکھیے کہ یہاں پر اگر آپ دیکھیں گے تو یہ ہے زائلم اور یہ کون ہے؟ فلویم، جو ابھی ہم آگے پڑھنے والے ہیں. ابھی ہماری بات صرف زائلم کو لے کے چل رہی ہے. یہ کون ہے؟ یہ ہے فلیسس پیلیسیڈ. یہ کون ہے؟ یہ ہے گاڑ خلیے. ٹھیک ہے، یعنی یہ پتے کا لیف ہے اور اس کا سرا ہے وہاں پر ہے. پھر یہ کون ہے؟ اسٹومیٹل سوراخ ہے اور اطراف کی جانب کیا ہے؟ نفوذ ہے. تو جو پانی ہے، پانی یہاں زائلم سے نکل کر یہاں سے کیا کرے گا؟ نفوذ کرے گا، ڈیفیوز ہوگا. اور یہ ڈیفیوژن ہو رہا ہے، جو نفوذ ہو رہا ہے، یہ کہاں ہو رہا ہے؟ اطراف کی جانب، باہر کی جانب. تو اسٹومیٹا کے ذریعے پانی کیا ہو رہا ہے؟ باہر نکل رہا ہے. اور یہ جو پروسیس ہو رہا ہے، یہ پروسیس کون سی کنڈیشن میں ہو رہا ہے؟ ضیائی تالیف یعنی فوٹو سینتھیسس. جب سورج کے روشنی میں کیا ہوگا؟ جو پلانٹ ہے، جو درخت ہے، وہ کیا کرنا شروع کرے گا؟ اپنی غذا بنانے کا کام کرے گا. نا پانی کی جو اتصالی یعنی کوہیجو اور جو اتساقی یعنی ایڈیجو طاقت ہے، وہ کیا ہوتی ہے؟ زیادہ ہوتی ہے. یہ طاقتیں پانی کے سالموں کا کیا کرتی ہے؟ آپس میں ربط رکھتی ہے. اور اس آپس کے ربط کی وجہ سے وہاں پر کیا بن جاتا ہے؟ آبی کالم. کیا بن جاتا ہے وہاں پر؟ آبی کالم. اور جو پانی کے سالموں کو کیا کرتا ہے؟ زائلم کی لگنین سے بنی دیواروں کے بہت قریب رکھتا ہے اور سالموں کو ایک ساتھ رکھنے میں کیا کرتا ہے؟ مدد کرتا ہے. تو فار ایگزامپل یہ ایک ٹیوب لائک اسٹرکچر ہے، کل بھی ہم نے دیکھا تھا. تو پانی کے جو سالمے ہیں، وہ پانی کے جو سالمے ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ کیا ہوتے ہیں؟ چپکے ہوئے ہوتے ہیں. تو ان کے اندر ایک تو جو طاقت ہے وہ کون سی ہے؟ ایڈیجو. اور چونکہ وہ یہاں پر موجود جو وال ہے، اس وال کے ساتھ وہ چپکے ہوئے ہیں، تو اس لیے ان کے بیچ میں کون سی ہے؟ کوہیزیو. نتیجے میں یہاں پر کیا بن رہا ہے؟ ایک آبی کالم. جس طرح سے ہمارے گھر میں کالم ہوتے ہیں نا بلڈنگ کے، اسی طرح سے یہاں کیا بن رہا ہے؟ آبی کالم. اور اس آبی کالم کی وجہ سے کیا ہوتا ہے؟ پانی دھیرے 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 اوپر کیا ہو رہا ہے؟ زنجیر کی شکل میں، دھاگے کی شکل میں اوپر اوپر کیا ہوتا جا رہا ہے؟ کھینچا جا رہا ہے. ٹھیک ہے نا. پیمائش سے معلوم ہوا کہ سریان کے ذریعے وجود میں آئی طاقتیں اتنا دباؤ بنا دیتی ہے کہ زائلم کے قطرے کے برابر آبی کالم کو 130 میٹر کی اونچائی تک کیا کر سکتے ہیں؟ لے جا سکتے ہیں. یہ بات معلوم پڑے کہ کتنا دور لے جا سکتے ہیں. یعنی یہ جو قوت ہے، کوہیزیو، ایڈیزیو، یہ ٹینسائل، اس کی وجہ سے جو پانی اوپر چڑھتا ہے تو اس کو کتنا دور لے جا سکتے ہیں؟ تو معلوم پڑا کہ 130 میٹر، کتنے؟ 130 میٹر کی اونچائی تک اس کو کیا کیا جا سکتا ہے؟ لے جایا جا سکتا ہے. یعنی عام طور پر ہم جب پمپ لگا کے پانی کو بھیجتے ہیں تو اس کو ہم کو قوت لگانا پڑتا ہے، لیکن یہاں پر صرف پانی اپنی طاقت کی بنیاد پر کتنے اوپر جا سکتا ہے؟ تو پانی اپنے کوہیجیو اور ایڈیجیو فورس کی وجہ سے صرف کہاں تک جا سکتا ہے؟ 130 میٹر تک جا سکتا ہے. ٹھیک، یہاں پر کسی کو کوئی ڈاؤٹ ہے؟ نہ اب بات چل رہی ہے کہ سریان اور ضیائی تالیف. سریان اور ضیائی تالیف جو دونوں بھی عمل ہو رہے ہیں، ان دونوں کے اندر کیا مصالحت ہے، کیا کمپرومائز ہیں؟ ان دونوں نے کیا ایک دوسرے کے ساتھ کیا کیا ہوا ہے؟ گٹھ جوڑ کیا ہوا ہے. تو سریان ٹرانسپریشن اور ضیائی تالیف، ٹرانسپریشن کا پروسیس اور جو فوٹو سینتھیسس ہوتی ہے، ان دونوں کے بیچ میں کیا کمپرومائز ہوا ہے، کیا مصالحت ہوئی، کیا انڈرسٹینڈنگ ان دونوں کے درمیان ہوئی ہے. تو سریان کے ایک سے زیادہ مقاصد ہے. ہم سمجھ سکتے ہیں کہ سریان جو ٹرانسپریشن کا عمل ہوتا ہے اس میں کیا کیا ہے. تو ایک ہے پودوں میں انجذاب اور نقل و حمل. اس کی وجہ سے کیا جنریٹ ہوگا؟ سریانی کھینچاؤ، یعنی پانی اوپر اوپر جائے گا. دوسرا، ضیائی تالیف کے لیے کیا کرنا ہے؟ پانی کو مہیا کرنا، یعنی ٹرانسپریشن کے عمل کی وجہ سے پانی اوپر اوپر آئے گا تو فوٹو سینتھیسس کے عمل میں کیا ہوگی؟ مدد ملے گی. کیوں؟ کیونکہ پتے سے پانی جب جائے گا تو اس لیف کا جو ٹیمپریچر ہے وہ کیا رہے گا؟ درجہ حرارت مینٹین رہے گا. پھر معدنیات کو کیا کرنا ہے؟ مٹی سے پودوں کے تمام حصوں میں کیا کرنا ہے؟ پہنچانا ہے. تو پانی معدنیات کو لے گا اور الگ الگ حصوں میں کیا کرے گا؟ پہنچائے گا. پھر تبخیری خنکی کے ذریعے پتی کی سطح کو 10 سے 15 ڈگری تک کیا کرنا ہے؟ ٹھنڈا کر دینا ہے. تو یہ تبخیر کا جو عمل ہوگا اس کی وجہ سے کیا ہوگی؟ اس کی وجہ سے اس کا ٹیمپریچر چینج ہوگا. تو پتی کی سطح پر 10 سے 15 ڈگری سیلسیس تک جو
टेम्परेचर है उसको कम करना है ताकि पत्ते की हालत क्या रहे, ठंडा रहे, क्योंकि फिर वो क्या करेगा, अपने काम सही तरीके से करेगा। और इसी तरह से है खलियों को टर्जिड, खलियों को क्या करना है, टर्जिड रखना है, फूला हुआ रखना है, ताकि पौधों की शक्ल और साख्त क्या हो सके, कायम हो सके। अगर ऐसा नहीं होगा तो इससे क्या हो जाएगा, पौधों की साख्त कायम नहीं रहेगी और वो पौधे हमको लगेंगे कि ये पौधे क्या हो गए, मुरझा गए, और बाद में उनकी क्या हो जाएगी, डेथ। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ट्रांसपिरेशन का जो प्रोसेस है वो ये सारे 5 काम अंजाम देते हैं। नाउ अगर ये ट्रांसपिरेशन है, ये सिरियान है, तो फिर फोटोसिंथेसिस का इनके साथ कॉम्प्रोमाइज है क्या? तो एक फाल तौर पर अगर जियाई तालीफ की बात करें तो जियाई तालीफ को अगर करना है, यानी फोटोसिंथेसिस का अगर अंजाम देना है, तो पौधों को क्या लगता है, ज्यादा पानी की जरूरत है। और इस जियाई तालीफ की तहदीद इस मौजूद पानी से होती है, यानी वो जो प्रोसेस है उसकी लिमिटेशन है। लिमिटेशन यानी अगर वो पानी ज्यादा है तो वो बहुत अच्छे से काम करेगा, कम है तो फिर वो कम काम करेगा। तो यहाँ पर उसकी तहदीद, फिर जो सिरियान के जरिए क्या होती है, बहुत जल्द क्या हो सकती है, जाया हो सकती है। यानी अगर सिरियान का प्रोसेस रुक जाए तो जियाई तालीफ का प्रोसेस भी क्या हो जाएगा, रुक जाएगा। तो बारानी जंगलात में रुतूबत की बड़ी वजह पानी का जड़ों से पत्तियों तक, पत्तियों से बाहर फिजा में और दोबारा वापस मिट्टी में जाने की वसी गर्दिश है। बारानी यानी जहां पर हमेशा अच्छा खासा पानी होता है, जहां पर फिजा बहुत अच्छी होती है। अगर उन जंगलात की अगर बात करें तो उन जंगलात में ये जो प्रोसेस होता है, इस प्रोसेस में खास बात क्या है, रुतूबत जो वहां होती है, वहां जो नमी होती है, उसकी बड़ी वजह क्या है, जड़ों से पत्तियों में पानी, फिर पत्तियों से पानी वो फिजा में चला जाता है और वापस फिर वही पानी कहाँ आ रहा है, मिट्टी में आ रहा है। तो इसका मतलब पानी का जो सर्कुलेशन हो रहा है, इस वजह से वहां पर हमको बहुत ज्यादा जंगलात आसानी से, बहुत ज्यादा दरख्त दिखाई देते हैं। नाउ C4 जियाई तालीफी निजाम का इर्तिका, यानी हम आगे चल के बढ़ेंगे कि किस तरह से प्लांट्स ने अपने आप को तब्दील किया हुआ है। तो उनमें एक साइकिल जो होती है वो C4 साइकिल होती है, जिसके जरिए वो जियाई तालीफ का अमल अंजाम देते हैं। तो C4 जियाई तालीफी निजाम का इर्तिका कार्बन डाइऑक्साइड की दस्तयाबी को बढ़ाते हुए पानी के नुकसान को क्या करना है, कम करने की एक हिकमत अमली है। तो बेसिकली प्लांट्स ने अपने अपने अंदर अडेप्टेशन किया हुआ है, अपने आप को चेंज किया हुआ, अपने आप को तब्दील किया है उस माहौल के हिसाब से कि भाई यहाँ पर मेरे को ज्यादा नुकसान नहीं होना चाहिए। तो इसी तरह से एक प्लांट का ग्रुप बना हुआ है जिनको कहा जाता है C4 प्लांट, जिनके अंदर जो जियाई तालीफी अमल है, जो फोटोसिंथेसिस का अमल है, वो डेवलप हुआ, जिसमें वो क्या करते हैं, कम से कम पानी के नुकसान में कार्बन डाइऑक्साइड का यूज करते हैं और उससे ग्लूकोज बनाते हैं। फिर कार्बन की तस्बीत, यानी जो कार्बन का रिडक्शन है उनको जोड़ना है, तो शक्कर बनाना है, के लिहाज से C4 पौधे C3 पौधों के मुकाबले में 2 गुना मुस्तैद होते हैं। यानी C4 पौधे क्या होते हैं, C3 पौधे के मुकाबले में बहुत ज्यादा हसास होते हैं, बहुत ज्यादा मुस्तैद होते हैं, बहुत ज्यादा वो पानी के लॉस को, पानी के नुकसान को क्या करते हैं, बचाते हैं। लेकिन यकसा मिकदार में वो क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड की तस्बीत, यानी क्या करते हैं, रिडक्शन, या दूसरे अल्फाज में हम कहेंगे सिंथेसिस के अमल में क्या करते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं, बनाने में। C3 पौधों के मुकाबले में C4 पौधों में आधी तादाद में पानी का क्या होता है, नुकसान होता है। ये तो बहुत अहम है, इसको याद रखिए कि C3 पौधों में जितना पानी का नुकसान होता है, C3 में जितना नुकसान होता है, C4 में उतना नुकसान नहीं होता है। तो हम आगे चल के बढ़ेंगे, ये जो C4 C3 ये जो पौधे हैं ये कौन है। तो आमतौर पर हम ये कहते हैं कि जो पौधे होते हैं उनमें क्या चलती है, उनमें चलती है केल्विन साइकिल। क्या होती है उनमें, केल्विन साइकिल। तो अभी हम एक इस चैप्टर के बाद या आगे चल के एक सबक पढ़ेंगे जिसको कहा जाता है रेस्पिरेशन। ठीक है, उस रेस्पिरेशन के अंदर हम ये सारे कंसेप्ट को पढ़ेंगे, किस तरह से पौधों के अंदर C3 पाथवे होता है, C4 पाथवे होता है, कैसा वो अपने बॉडी के अंदर ग़िज़ा बनाते हैं, फिर उस ग़िज़ा का कैसा इस्तेमाल करते हैं, है ना। तो हम उस वहां पर पढ़ेंगे ग्लाइकोलाइसिस साइकिल, क्रेब्स साइकिल, इस तरह से, फिर केल्विन। तो प्लांट्स के अंदर भी हम ये बहुत सारे प्रोसेस पढ़ेंगे। तो जब अभी एक तो हो गया रेस्पिरेशन का प्रोसेस, दूसरा हम पढ़ेंगे फोटोसिंथेसिस।
تو یہ دونوں پروسیس ہم ایک کے بعد ایک ساتھ پڑھیں گے انشاءاللہ. اس وقت آپ کے دماغ میں آپ کو یہ کنسیپٹ پورے کلیئر ہو جائے گے. بس آپ نے اتنا یاد رکھنا ہے کہ کچھ پلانٹ ہوتے ہیں جن کو کہا جاتا ہے C3، کچھ پلانٹ ہوتے ہیں جن کو کہا جاتا ہے C4 پلانٹ. ٹھیک ہے، بات سمجھ میں آئی؟ سبب بیٹا کاربن کے لیے استعمال نہیں ہوتا ہے، یہ سائنٹسٹ کا نام ہے جن کو کہا جاتا ہے کیلوین. تو الگ الگ ان کے نام ہیں. جی، گرم علاقے کے پلانٹ، عائشہ صحیح بولے. ٹھیک، ہم آگے جب اس کو پڑھیں گے تو بہت سارے لوگوں کو یہ بات سمجھ میں آئے گی، کیونکہ آپ میں سے کچھ لوگ وہ ہیں جن کو یہ معلوم ہی نہیں ہے، کچھ لوگ وہ ہیں جنہوں نے اس کو پڑھا ہوا ہے. تو جن کو آئیڈیا ہے C3 کس کو بولتے ہیں، C4 بولتے ہیں، وہ سمجھ گئے ہوگے. لیکن جن کو آئیڈیا نہیں ہے ان کے لیے تھوڑا سا صبر ضروری ہے، کیونکہ ہم بہت جلدی نیکسٹ چیپٹر میں وہ C3 C4 یہ باتیں پڑھنے والے ہیں. نا اب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو معدنی مغزیات ہیں، جو نیوٹرینٹس ہے، ان کے انجذاب کی بات ہو رہی ہے نا. معدنی مغزیات کا انجذاب اور ان کا نقل و حمل، اپٹیک اینڈ ٹرانسپورٹ آف منرل نیوٹرینٹس، یعنی ہمارے زمین کے اندر پانی کے علاوہ اور بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو ان کے معاملے میں یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ ان کا انجذاب، ان کو اپٹیک کرنا ہے اور ان کو کیا کرنا ہے، ٹرانسپورٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو پودے اپنے لیے کیا کرتے ہیں، کاربن آکسیجن کے بیشتر مقدار فضا میں موجود کاربن ڈائی آکسائڈ سے کیا کرتے ہیں، حاصل کر دیتے ہیں. لیکن بقیہ جو غذائی اجناس ہے، بقیہ جو غذائی ضروریات ہے، وہ مٹی میں موجود معدنیات سے حاصل کرتے ہیں، اور ہائیڈروجن پانی سے کیا کرتے ہیں، وہ حاصل کرتے ہیں. تو بیسک چیز جس کو ہم یہ کہتے ہیں کہ جس طرح سے ہماری اپنے جسم کی ضرورت کے لیے بہت سارے نامیہ غیر نامیاتی مادوں کی ضرورت ہے، جس میں کون ہے، کاربن ہے، آکسیجن ہے، پھر ہائیڈروجن ہے، کاربن ہے، یہ بہت سارے ان کی ہمارے جسم کو نیڈ ہوتی ہے. تو پلانٹ کو بھی ویسی نیڈ ہوتی ہے. تو پلانٹ اپنی ضرورت کو ایک طرف تو کاربن ڈائی آکسائڈ جو فضا میں موجود ہے اس سے کرتے ہیں، اور باقی کی ساری چیزیں وہ کہاں سے لیتے ہیں، زمین سے لیتے ہیں. تو یہ عمل کیسے انجام دیا جاتا ہے اس کی بات یہاں چل رہی ہے. تو سب سے پہلے ہم کہہ رہے ہیں معدنی آئنوں کا انجذاب، یا ہم کہہ رہے ہیں اپٹیک آف منرل آئن. ٹھیک ہے، اب پانی کی بات کریں تو پانی کے برعکس، یعنی پانی کو اگر چھوڑ دیں یا پانی کے اگر مخالف بات کریں یا پانی سے ہٹ کر اگر ہم بات کریں تو تمام معدنیات غیر فعال پیسیو طور پر جڑوں کے ذریعے جذب نہیں ہو سکتے. پانی کا جب انجذاب ہوتا ہے تو ہم نے پڑھا کہ وہ نفوذ کے ذریعے ہوتا ہے، ڈیفیوژن کے ذریعے ہوتا ہے. اور نفوذ یہ کیسا عمل ہے، غیر فعال عمل ہے. غیر فعال مطلب جہاں پر انرجی، توانائی خرچ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. لیکن اس کے مقابلے میں اگر معدنیات کی بات کریں تو اس کے لیے ہم کو انرجی انویسٹ کرنا پڑے گی. اس لیے یہاں پر یہ بولا جا رہا ہے کہ یہ اس کے برعکس عمل ہے. اس کے دو سبب ہے. یہ ایسا کیوں ہے تو اس کے دو ریزن ہے. ایک ہے مٹی میں معدنیات چارج شدہ ذرات، یعنی وہ کس فارم میں ہوتے ہیں، آئنس کے فارم میں ہوتے ہیں. چارج شدہ ذرات کا مطلب کیا ہوتا ہے، فار ایگزامپل NH3. تو اب یہاں کیا رہے گا، اس کے اوپر چارج رہے گا. Cl اس کے اوپر کیا رہے گا، چارج رہے گا، یعنی نیگیٹو. تو جب بھی چارج شدہ ذرات ہوتے ہیں تو ان کو کیا کہا جاتا ہے، آئنس. تو زمین کے اندر جتنی بھی معدنیات ہیں وہ کس فارم میں ہوتی ہیں، وہ موجود ہوتی ہے آئن کے فارم میں. کس شکل میں ہوتی ہے، آئن کے فارم میں. یعنی ان کے پاس کیا ہوتا ہے، ان کے پاس ہوتا ہے چارج، یا تو نیگیٹو یا تو پازیٹیو. اس حالت میں پائے جاتے ہیں جو جھلی سے نہیں گزرتے، جو جھلی سے کیا نہیں ہو سکتے، نہیں گزر سکتے. پھر مٹی میں جو معدنیات ہے تو ان کا جو ارتکاز ہے، ان کی جو مقدار ہے، ان کی جو کوانٹٹی ہے، عموماً جڑوں کے مقابلے میں کیا ہوتی ہے، کم ہوتی ہے. اس کا مطلب جڑ میں یہ زیادہ ہے اور زمین میں یہ کم ہے. اس لیے ایپیڈرمل خلیوں کے سائٹوپلازم میں معدنیات کو جو داخلہ ہے وہ فعال ٹرانسپورٹ، ان کا جو انٹری ہے، ان کا جو اندر گزرنے کا معاملہ ہے، جو انجذاب ہے، وہ کیسا ہوتا ہے، فعال ٹرانسپورٹ سے ہوتا ہے. ایکٹیو ٹرانسپورٹ کے ذریعے ہی ممکن ہے اور ہو سکتا ہے.
پھر اس کے لیے کیا لگتی ہے؟ اس کے لیے لگتی ہے اے ٹی پی، اس کے لیے لگتی ہے توانائی۔ اس کام کو انجام دینے کے لیے کیا لگے گا؟ اس کام کو انجام دینے کے لیے کیا لگے گا؟ اے ٹی پی لگے گی، توانائی لگے گی۔ پھر جڑوں میں واٹر پوٹینشیل، جڑوں میں جو واٹر پوٹینشیل ہے وہ ڈھلان کے ہونے کی وجہ سے کسی حد تک آئنوں کا فعال انجذاب میں مدد کرتا ہے، جو ولوج کے ذریعے پانی کا کیا کرتے ہیں؟ انجذاب کی وجہ بن جاتا ہے۔ یعنی یہاں پر کیا ہوتا ہے؟ جڑوں میں اگر واٹر پوٹینشیل کی ڈھلان کی ہم نے بات کی تھی کل بھی، تو واٹر پوٹینشیل کی ڈھلان کی وجہ سے یعنی ہائر سے لوور کی طرف، اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے؟ آئنوں کو فعال انجذاب ہو جاتا ہے۔ یعنی ہم نے کل بلک فلو کی بات کی تھی، اس کی وجہ سے وہ کیا ہوگا؟ بہتے ہوئے چلا جائے گا۔ پھر ولوج کے ذریعے پھر کیا ہوگا؟ پانی کا انجذاب، یعنی آئنس تو فعال طریقے سے ہو جائے گے، لیکن جو پانی ہے وہ نفوذ کی وجہ سے، ڈیفیوژن کی وجہ سے ہی کیا ہوگا؟ ایبزارب ہوگا، انجذاب ہوگا۔ پھر کچھ آئن جو ہوتے ہیں وہ ایپیڈرمل خلیوں میں غیر فعال طریقے سے بھی کیا کر سکتے ہیں؟ داخل ہو سکتے ہیں، منتقل ہو سکتے ہیں، ان کا کیا ہو سکتا ہے؟ انجذاب ہو سکتا ہے۔ تو پورا ایک سبق ہے جو ان منرلز کے اوپر ہے، منرل اینڈ نیوٹریشن ہم آگے پڑھنے والے ہیں، وہاں پر ہم کو اور بہت ساری باتیں یہاں سمجھیں گے۔ لیکن یہاں پر ایک بات یاد رکھنا ہے کہ جب ہم پودوں کے اندر معدنیات کے، آئنوں کے انجذاب کی بات کرتے ہیں تو وہ عمل ایکٹیو عمل ہے، فعال عمل ہے، وہاں پر آپ کو انرجی انویسٹ کرنا پڑتا ہے۔ اس کے مقابلے میں اگر پانی کی بات کرتے ہیں، واٹر کی بات کرتے ہیں، تو وہ غیر فعال عمل ہے۔ پھر تیسری بات وہ یہ کہتے ہیں آخر میں کہ کچھ ایسے آئنز بھی ہے، کچھ ایسے آئنز بھی ہے جو غیر فعال عمل یا نفوذ کے ذریعے کیا کریں گے؟ ڈیفیوژن کریں گے۔ اب یہ غیر فعال عمل کون ہوگا؟ تو یہ جو غیر فعال عمل ہے یہ ہوگا فیسیلیٹڈ ڈیفیوژن۔ کون ہوگا یہ؟ فیسیلیٹڈ ڈیفیوژن۔ جہاں پر کون مدد کرے گا؟ جہاں پر پروٹینز آ کر کیا کریں گے؟ مدد کریں گے۔ ناؤ آئن کیا ہوتے ہیں؟ جو آئنس ہے، آئن مٹی سے غیر فعال اور فعال دونوں طریقوں سے کیا ہوتے ہیں؟ جذب ہوتے ہیں۔ پھر جڑ بال خلیوں کی جو جھلی ہے اس میں مخصوص پروٹین، دیکھیے بات آ گئی، مخصوص پروٹین آئنوں کو مٹی سے ایپیڈرمل خلیے کے سائٹوپلازم میں فعال طور پر کیا کرتے ہیں؟ پمپ کرتے ہیں۔ تمام خلیوں کی طرح اینڈوڈرمل خلیوں میں کئی ٹرانسپورٹ پروٹین ان کی پلازما جھلی میں کیا ہوتے ہیں؟ جمع رہتے ہیں۔ یعنی یہاں پر اگین بات آ گئی پروٹین کی، اور جب پروٹین کی بات آتی ہے تو دو باتیں ہیں، ایک فیسیلیٹڈ ڈیفیوژن ہوگا جو کہ کیسا عمل رہے گا؟ غیر فعال، اور دوسرا عمل رہے گا فعال جس میں پمپ کام کرے گا۔ ٹھیک ہے، یہ کچھ محلول کو کیا کرتے ہیں؟ جھلی سے گزرنے دیتے ہیں، اور کچھ کو کیا کر دیتے ہیں؟ روک دیتے ہیں، یعنی ان کو گزرنے نہیں دیں گے۔ اینڈوڈرمل خلیے، اب بات کہاں پر ہو رہی ہے؟ پہلے بات چل رہی تھی ایپیڈرمل، پھر بیچ میں ہوتا ہے کارک، پھر آگے کون ہوتا ہے؟ اینڈوڈرمل۔ تو اینڈوڈرمل خلیے کے ٹرانسپورٹ پروٹینز کنٹرول پوائنٹس ہوتے ہیں، یعنی جو اینڈوڈرمل لیئر ہوتی ہے نا، یاد آ رہا ہے یہاں پر ہم نے اس طرح سے روٹ ہیئر کا اسٹرکچر بنایا تھا، یہاں پر ہم نے بہت سارے کارٹیکل بنائے تھے، پھر یہاں سے آگے جو ہم نے بنایا تھا وہ بنایا تھا اینڈوڈرمل، اور یہاں پر ہم نے بنایا تھا زائلم فلوئم۔ یاد آ رہا ہے کل بھی ہم نے یہ پورا اسٹرکچر دیکھا ہے، تو اس کی بات ہو رہی ہے۔ تو جو ٹرانسپورٹ پروٹین یہاں پر ہوں گے وہ ٹرانسپورٹ پروٹین کیا ہوں گے؟ کنٹرول پوائنٹ، یعنی وہ ایسا سمجھے کہ وہ وہاں پر کیا کر رہے ہیں؟ واچ مین کا رول پلے کر رہے ہیں۔ جہاں پودا محلول کو مٹی سے جذب کرتا ہے، ان کی اقسام اور مقدار کا کیا کرتا ہے؟ تعین کرتا ہے۔ یعنی یہاں سے تو سب آ جائے گا، لیکن یہاں سے آگے کتنے جائیں گے؟ یہاں سے پوری کی پوری فوج آ جائے گی، لیکن اس فوج میں سے کتنے آگے جانے والے ہیں یہ جو ڈیسائیڈ کرنے کا کام ہے یہ کہاں پر ہوگا؟ یہ ہوگا اینڈوڈرمل۔ کہاں پر ہوگا یہ کام؟ اینڈوڈرمل پر ہوگا۔ پھر ہم نے کل ایک چیز اور پڑھا تھا کہ جڑ کے جو اینڈوڈرمل خلیے ہوتے ہیں ان میں کیا ہوتی ہے؟ سوبیرین۔ یاد آ رہا ہے؟ سوبیرین، جس کی وجہ سے کیا بنتی ہے؟ کون بتائے گا؟ سوبیرین کی وجہ سے کون سا اسٹرکچر بنا تھا، جس کی وجہ سے اپوپلاسٹ کی بجائے کون سا والا راستہ استعمال کرنا پڑتا ہے؟ سمپلاسٹ۔ یاد آ رہا ہے؟ سوبیرین کی وجہ سے انڈوڈرمل میں کیا بنا تھا؟ کیسپیرین اسٹریپ۔ کیا بنتی ہے؟ کیسپیرین کی طے ہونے کی وجہ سے یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ جو فعال نقل و حمل ہے صرف ایک ہی سمت میں کر سکتا ہے،
जो भी फ़ाल नक़्ल व हमल है वो क्या करेगा, एक ही सिमत में वो कर सकेगा। ठीक है, तो बेसिक कंसेप्ट याद रखना है यहाँ पर कि आयंस का भी जब ट्रांसपोर्टेशन होगा तो उस आयंस के ट्रांसपोर्टेशन के अंदर फ़ाल अमल भी होगा, गैर फ़ाल अमल भी होगा। कुछ मॉलिक्यूल वो होंगे जो फ़ाल तरीके से जाएंगे, लेकिन कुछ मॉलिक्यूल ऐसे होंगे जो गैर फ़ाल तरीके से भी जा सकते हैं। ठीक, बात समझ में आई? नाउ अब बात चल रहा है मादनी आयनों का ट्रांसलोकेशन, यानी मिनरल्स के ट्रांसलोकेशन की यहाँ पर बात चल रही है। ठीक है, मिनरल्स के ट्रांसलोकेशन की यहाँ पर बात चल रही है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको समझना है बच्चों, थोड़ा अहम है। ठीक है, नाउ ट्रांसलोकेशन ऑफ मिनरल्स आयन या मादनियाती आयनों का ट्रांसलोकेशन, किस तरह से जो आयन है उनको ट्रांसलोकेशन, जैसे पानी का ट्रांसलोकेशन हुआ वैसे ही किसका होने वाला है, मादनियात का। ना फाल या गैर फाल इंजेजाब या दोनों अमलों के जरिए जब आयन जाइलम तक पहुंच जाते हैं, हमने पढ़ा हुआ है कि जो पानी है वो फाल और गैर फाल तरीके से क्या हो जाएगा, जाइलम तक पहुंच जाएगा। तो इसके बाद तने तक और फिर पौधे के तमाम हिस्सों में इनकी मजीद क्या होंगे, नकल व हमल होंगे, और सिरियान के बहाव के जरिए होती है। किसके जरिए होती है, सिरियान के बहाव के जरिए होती है। जो ट्रांसपिरेशन का अमल होता है, जो पानी अमल तबखीर के जरिए बाहर जाता है, उसके जरिए ये सारा अमल अंजाम दिया जा रहा है। फिर मादनी जो अनासिर है इनकी खास मंजिल, मंजिल का मतलब होता है सिंक, यहाँ पर बात याद रखिए, मंजिल का मतलब क्या होता है, सिंक। मंजिल का मतलब क्या होता है, सिंक, जहां जाके वो ठहरेंगे। पौधे के नमू पजीर हिस्से हैं, जैसे रासी हिस्से या बगली मेरिस्टेम या नौ उम्र पत्तियां या नमू पजीर फूल या फल या बीज या जखीरा करने वाले उज़ू। तो क्या होता है, जिस तरह से हम हमारे घर में जखीरा करते हैं, हमारे घर में एक बड़ा सा डब्बा होता है, वहां ले जाके हम उसमें गेहूं रख देते हैं, या एक बड़ा सा डब्बा होता है वहां ले जाके शक्कर रख देते हैं, तो वो हमारे घर का क्या है, सिंक, जखीरा करने की जगह। तो वैसे ही प्लांट्स के अंदर भी क्या होता है, ये जो मादनी अनासिर है उनको वो खास जगह में ले जाके क्या कर देते हैं, जमा कर देते हैं। उस जगह को क्या कहा जाता है, सिंक। क्या कहेंगे उसको, सिंक। तो पौधों के अंदर जितने भी नमू पजीर हिस्से होते हैं, जिनकी ग्रोथ हो रही है या जो बहुत अच्छे से उनकी ग्रोथ हो चुकी है, वो जो हिस्से होते हैं वो कहलाते हैं सिंक। जैसे रासी हिस्सा, जैसे बगली हिस्सा, रासी मतलब जो ऊपर ऊपर जाने वाला है, बगली जो आजू बाजू में है। फिर जो नौ उम्र पत्तियां है, जो नई नई पत्तियां बन रही है, उनमें भी क्या होगा, स्टोर करेंगे। इसी तरह से फूल है, फल है, बीज है, तो ये सब क्या है, जखीरा करने वाले क्या है, अज़ू है, जहां पर क्या किया जाएगा, जो भी मादनियात रहेगी, जो भी मादनी चीजें रहेंगी, उनको क्या करेंगे, जमा कर देंगे। इसलिए उनको कहा जाता है सिंक। ठीक है, मादनी आयनों का क्या होता है, मुहीन रगों के सिरों पर क्या होता है, नुफूज के जरिए वाक़ होती है। तो जो मादनी आयन है उनका क्या होता है, जो दाखिला होता है वो किसके जरिए होता है, नुफूस के जरिए। और खलियों में जब होता है तो फाली इंजेजाब होता है। खलियों में जब होता है तो कैसा होता है, फाली होता है। लेकिन अगर मुहीन रगों की अगर बात करेंगे, जो सिरों के ऊपर मौजूद होगी, वहां पर क्या होता है, नुफूस होता है। फिर मादनी आयन उमूमन दोबारा हरकत में आते हैं, खासकर सन रसीदा और पुराने हिस्सों से। बात याद आ रही होंगी आपको, हमने सेनेसेंस पढ़ा था, याद आ रही है किसी को, सेनेसेंस हमने पढ़ा था। हमने कहा था कि ये जो सेनेसेंस का अमल होता है, जिसमें कुछ पौधे होते हैं, अगर उनकी उम्र हो जाए तो उम्र होने के बाद क्या होता है, उनके पास जितने भी मादनियात जमा थे वो वापस ले लिए जाते हैं, और बाकी के जो अभी जवान हैं, नौ उम्र पौधे हैं, अच्छे पौधे, उनको क्या कर देते हैं, दे दिए जाते हैं, जिसको हमने मल्टी डायरेक्शनल, याद आ रहा है, कसीर कसीर सिमती ट्रांसपोर्टेशन की हमने बात किए थे, याद आ रहा है जी। तो वो उसी की बात हो रही है कि कुछ मादनी आयन क्या होता है, उनके अंदर क्या होती है, दोबारा हरकत, यानी एक बार उनको लाए, जमा कर दिए, बाद में मालूम पड़ा कि वो जो हिस्सा है वो अब मरने वाला है, तो मरने से पहले वहां जितनी भी चीजें उसको निकाल के दूसरों को दे दो। तो ये जो होता है, इस प्रोसेस की यहाँ पर बात हो रही है। तो पुरानी और मर रही पत्तियां अपनी मादनी अनासिर को बेशतर हिस्से या नई और नौ उम्र पत्तियों को कर देते, क्या कर देते, बरआमद कर देते हैं, उनको दे देते। इसी तरह से पतझड़ में
جب پتے جھڑنے کا موسم ہوتا ہے نا، اس کی بات ہو رہی ہے۔ پتجھڑ میں پتیوں کے گرنے سے پہلے معدنی عناصر پودے کے دوسرے حصوں میں کیا ہو جاتے ہیں؟ منتقل ہو جاتے ہیں، ان کو ٹرانسپورٹ کر دیا جاتا ہے، جیسے فاسفورس، سلفر، نائٹروجن، پوٹاشیم۔ یہ سارے ایسے عناصر ہیں جو سب سے زیادہ کیا ہوتے ہیں؟ منتقل کیے جاتے ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ۔ پھر کیلشیم جو ہے، جیسے ساختی نوعیت کے کچھ عناصر دوبارہ منتقل نہیں ہوتے۔ یہ بہت اہم ہے کہ جو کیلشیم ہے، اس کیلشیم کا منتقلی کا عمل، ان کا منتقلی کا عمل نہیں ہوتا ہے۔ اس کو یاد رکھنا ہے بچوں، کیلشیم کی منتقلی کا عمل نہیں ہوتا، کیونکہ یہ کیا بناتی ہے؟ یہ بناتی ہے ساخت۔ یہ کیا بناتا ہے؟ ساخت بنایا جاتا ہے۔ ہماری ہڈیاں کس سے بنی ہے؟ کیلشیم سے۔ اب اگر آپ کیلشیم نکال لیں ہڈیوں سے تو زندگی نہیں بچے گی۔ اسی طرح سے جو پتیاں ہیں، ان پتیوں کے اندر جو پارٹ، جو ان کی ساخت بنا رہے ہیں، جو ان کا فریم بنا رہے ہیں، ان کے سٹرکچر کی فریم بنا رہے ہیں، اگر وہ فریم لاس ہو جائے تو وہ پہلے ہی ختم ہو جائے گی۔ اس لیے وہ جو عناصر ہیں ان کی دوبارہ منتقلی نہیں ہوتی، لیکن باقی کے جو ہے فاسفورس ہے، سلفر ہے، نائٹروجن ہے، پوٹاشیم ہے، جو ڈی این اے، آر این اے، پروٹین، پولیسیکرائڈ، اس طرح کے مولیکیول کے بنانے میں مدد کرتے ہیں، کام آتے ہیں، ان کی منتقلی کیا ہو جاتی ہے؟ آسانی سے ہو جاتی ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ٹھیک، بڑھنا ہے آگے۔ ناؤ زائلم جو ہوتا ہے، زائلم کے رساؤ یعنی ایکسوڈیٹس، زائلم کا جو رساؤ ہے یعنی جو ایکسوڈیٹس ہے، ایکسوڈیٹس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جو نکل رہا ہے زائلم سے، اس کے اگر تجزیہ کیا جائے تو تجزیہ کرنے کے بعد، یعنی فور ایگزامپل ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو زائلم ہے، اس زائلم میں جو پانی جمع ہوا تھا یا اس زائلم میں جو معدنیات جمع ہوئے تھے، وہ جو باہر نکل رہے، اس کو بولا جا رہا ہے ایکسوڈیٹس، یا اس کو کیا بولا جا رہا ہے؟ رساؤ۔ اب آپ نے کیا کیا؟ زائلم سے جو چیزیں نکل رہے ہیں ان کو جمع کیا، اور جمع کر کے آپ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس میں ہوتا کیا کیا ہے۔ جیسا آپ کے پاس اگر بریانی ہے تو کسی ہوٹل سے اگر بریانی آئی تو آپ بولتے ہیں یار یہ بریانی اتنی ٹیسٹی کیوں ہے؟ تو آپ معلوم کریں گے کہ اس میں چاول کیسے ہے، اس کا گوشت کیسا ہے، اس میں مسالے کس قسم کے یوز ہو رہے ہیں، نا؟ تو ویسے ہی زائلم سے جو رساؤ نکل رہا ہے، جو معدنیات، جو پانی نکل رہی ہے، اس میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں، تو اس سے یہ معلوم پڑتا ہے کہ اس میں کیا ہوتے ہیں؟ نائٹروجن، اس میں غیر نامیاتی آئنوں کی شکل میں بہت مسافت طے کرنے آتے ہیں، اور بیشتر جو نائٹروجن ہے وہ نامیاتی امینو ایسڈ اور متعلقہ مرکبات کی شکل میں حرکت پذیر ہوتے ہیں۔ یعنی بیسیکلی یہاں پر تجزیہ کرنے پر معلوم پڑتا ہے کہ کون ہے؟ نائٹروجن ہے، اور یہ جو نائٹروجن ہے یہ غیر نامیاتی آئنوں کی شکل میں، غیر نامیاتی آئنوں کی شکل میں کا مطلب کیا ہے؟ یہ نکل رہی ہے نائٹرک ایسڈ کے یا نائٹریٹ کے فارم میں، یا یہ نکل رہی ہے امونیا کے فارم میں۔ پھر بیشتر جو نائٹروجن ہے وہ نامیاتی امینو ایسڈ اور اسی طرح کے متعلقہ مرکبات کی شکل میں کیا کرتی ہے؟ حرکت کرتی ہے، یعنی ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتی ہے۔ پھر اسی طرح سے اگر فاسفورس کی بات کریں، اسی طرح سے اگر سلفر کی بات کریں، تو یہ جو نامیاتی مرکبات ہیں یہ کم مقدار میں ہیں۔ اس کے علاوہ زائلم اور فلوئم کے درمیان بھی مادوں کی کچھ مقدار کا کیا ہوتا ہے؟ مبادلہ، یعنی کیا ہوتا ہے؟ ایکسچینج ہوتا ہے، ان کو دیا جاتا ہے۔ لہٰذا ہم یہ تفریق نہیں کر سکتے اور نہ ہی یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ زائلم صرف غیر نامیاتی مغزیات، کس کا؟ غیر نامیاتی مغزیات کی نقل و حمل کرتی ہے، اور فلوئم صرف نامیاتی مغزیات کی، جیسا کہ پہلے ہم سمجھتے تھے۔ یعنی اب بات کیا ہو گئی؟ جب ہم نے پہلے پڑھا تھا تو ہم نے کہا تھا کہ زائلم پانی کا ہی ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسلوکیشن کرے گا، فلوئم کو ہم نے کہا کہ وہ صرف معدنیات تھی۔ اب بات یہاں پر یہ کر رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہے، یہ بات اب ہمارے لیے سمجھنے کی ہے کہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم صرف یہ نہیں کہہ سکتے کہ زائلم غیر نامیاتی مغزیات کی نقل و حمل کرتی ہے اور فلوئم صرف نامیاتی،
जैसा हमने पहले पढ़ा था कि वो पानी और नामियाती अज्जा की, और जो फ्लोएम होता है वो मादनियाती और नामियाती यानी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल को क्या करती है, ट्रांसपोर्ट करती है। तो वो ये कह रहे हैं कि इस तरह से शायद अब नहीं होता, यानी नई रिसर्च के अकॉर्डिंग हम ये कह सकते हैं कि पहले हम ये समझते थे कि ऐसा होता होगा कि सिर्फ पानी यानी जाइलम के जरिए पानी और गैर नामियाती अज्जा एक जगह से दूसरी जगह यानी जड़ से पत्तियों तक जाती है, और फिर पत्तियों से जड़ों तक वो ऑर्गेनिक मटेरियल को, नामियाती अज्जा को ट्रांसपोर्ट करता है फ्लोएम के जरिए। तो वो कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है, वो पानी भी देगा, नामियाती अज्जा भी देगा, कुछ नामियाती अज्जा भी ट्रांसपोर्ट कर सकता है। ठीक है, तो ये एक्सेप्शनल केस है। अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए तो आपको यही बात याद रखना है कि अगर एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन अगर आता है कि जाइलम किसको ट्रांसपोर्ट करता है, तो उस वक्त हम यही लिखेंगे अगर ऑप्शन में पानी और ऑप्शन में अगर गैर नामियाती मगजियात है तो। ठीक है, यहां पर किसी को कोई डाउट है बच्चों? ठीक है, नाउ एक चीज और, थोड़ा सा मैं ये डायग्राम के जरिए आपको कुछ चीज को बताना चाह रहा हूं, क्योंकि ये डायग्राम में, ठीक है, यहां पर हमने एक लफ्ज पढ़ा था, वो था सिंक, जो मैंने पहले भी बोला, सोर्स। तो यहां पर है सोर्स, ये जो है लीफ सेल है, यानी यहां पर क्या होगा, फोटोसिंथेसिस का अमल, ये अगर एक लीफ है और इस फोटोसिंथेसिस के अमल में यहाँ पर क्या बनेगा, ग्लूकोज सुक्रोज। तो यहाँ से ये जो मादे है ये कहाँ आएंगे, कंपेनियन सेल के पास, और कंपेनियन सेल से ये कहाँ आएंगे, फ्लोएम, फ्लोएम से कहाँ आएंगे, फिर दोबारा कंपेनियन सेल, और फिर कहाँ जाएंगे, रूट में। तो ये जो अमल है इस तरह से ये चलता रहेगा, एक तरफ जाइला में जो पानी लेकर जा रहा है, एक तरफ फ्लोएम में जो बहुत सारी ग़िज़ाई अजनास को क्या कर रहा है, लेकर आ रहा है। तो ये जो ले जाने और लाने का जो अमल है, ये अमल क्या होता रहेगा, चलता रहेगा। और इस अमल में जो सबसे अहम रोल प्ले कर रहा है वो कौन है, वो है वाटर। नाउ अब इस डायग्राम को, इसी बात को हम आगे समझने वाले हैं। उस टॉपिक को कहा जाता है फ्लोएम ट्रांसपोर्ट। वो जो डायग्राम को मैंने थोड़ा सा एक्सप्लेन किया, वही डायग्राम को अगर अब हम समझेंगे पूरी तरह से तो उसको कहा जाता है फ्लोएम ट्रांसपोर्ट। क्या कहा जाता है इसको, फ्लोएम ट्रांसपोर्ट, मुंबई से मंजिल तक, मुंबई से मंजिल तक। मुंबई का मतलब क्या होता है, हम बोलते हैं सोर्स, और मंजिल कौन है, सिंक, जहां ले जाके उसको क्या करना है, जमा करना है, स्टोर करना है। नाउ ग़िज़ा, खासकर सुक्रोज, ग़िज़ा में स्पेशली किसकी बात हो रही है, सुक्रोज की, पॉलीसैकेराइड मटेरियल की, या सैकेराइड मटेरियल की, या जिसको हम क्या कहते हैं, कार्बोहाइड्रेट, उसकी बात हो रही है। तो वाई बाफ्त, कौन सी वाली बाफ्त, वाई बाफ्त, जिसको हम क्या कहते हैं, फ्लोएम, जिसको हम क्या कहते हैं, फ्लोएम के जरिए मुंबई से मंजिल तक क्या करती है, पहुंचती है। उमूमन मुंबा जो होता है ये पौधे के उस हिस्से को समझा जाता है जहां ग़िज़ा की क्या होती है, तालीफ होती है, और जहां ग़िज़ा जाके जमा होती है वो हिस्सा कौन हो जाता है, सिंक, जैसा अभी हमने पढ़ा। तो इसका मतलब ये है कि जहां पर ग़िज़ा बनती है वो है मुंबा, और जहां ग़िज़ा जमा होती है वो है सिंक। ठीक है, यानी पत्तियां कौन है, पत्तियां, ये कौन है, मुंबा। फिर इसी तरह से मंजिल उसे कहेंगे जहां इसकी जरूरत या इसका क्या हो जाता है, जखीरा हो जाता है। लेकिन मौसम या पौधे की जरूरत के लिहाज से ये तरतीब क्या हो सकती है, उल्टी। यानी कोई एक लीफ है, एक कोई पत्ता है, वो मुंबई का काम कर रहा है, और उसकी वजह से जो भी ग़िज़ा है वो रूट में जाके जमा हो गई। अब ऐसा हो गया कि लीफ खत्म होने वाला है, वो मरने वाला है, तो अब वो सोर्स का रोल प्ले करेगा क्या, नहीं। अब नया लीफ बनना है तो उस नए लीफ को ग़िज़ा चाहिए, तो अब क्या होगा, उस नए लीफ को बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ग़िज़ा मुहैया करना पड़ेगा। मतलब अब सोर्स कौन हो गया, रूट, जहां पर पहले जमा था, अब वहां से ग़िज़ा निकलेंगी और लीफ बनाने में इस्तेमाल होंगे। तो ये जो मुंबा और मंजिल है ये क्या होती है, जरूरत के लिहाज से क्या होती है, तब्दील होते रहती है। ये बहुत अहम है, इसको याद रखना है कि सोर्स एंड सिंक ये दोनों भी जरूरत के लिहाज से क्या होते हैं, तब्दील होते हैं। तो जो हिस्सा पहले सोर्स का काम कर रहा था वो हिस्सा हो सकता है कि आगे चल के दोबारा सिंक का काम करे, और जो हिस्सा सिंक का काम कर रहा था वो आगे चल के दोबारा
سورس کا کام کرے اور یہ پلانٹ کی اپنی ضرورت کے لحاظ سے ہوگا. ٹھیک ہے نا. جڑوں میں جمع ہونے والی جو شکر ہے اس کی حرکت میں آ کر بہار کے موسم میں درختوں کی کیا ہوتی ہے, کلیوں کی غذا کا کیا ہو جاتا ہے, ذریعہ بن جاتی ہے, اور یہ کلیاں غذا کی منزل بن جاتی ہے. ان کی ضیائی تالیف کی نمو اور بالغگی کے لیے توانائی کی ضرورت ہوتی ہے. پھر چونکہ منبع منزل تعلقات تغیر پذیر ہوتے ہیں, اس لیے فلویم میں حرکت کی سمت اوپر یا نیچے کی جانب بھی ہو سکتی ہے. یعنی وہ کیسی ہو سکتی ہے, دو سمتی. اس لیے ہم نے کہا تھا کہ جو فلویم ہے, فلویم میں جو ڈائریکشن ہے وہ کیسی ہوتی ہے, علیزہ, نمیرہ, ملٹی ڈائریکشنل. کیسی ہوتی ہے, ملٹی ڈائریکشن. تو بات سمجھ میں آئی ملٹی ڈائریکشن کیوں کہہ رہے ہیں, کیونکہ سورس اور سنک جو ہے یہ کیا ہو سکتے ہیں, تغیر پذیر ہے, الٹر ہو سکتے ہیں. لیکن زائلم میں پانی ہمیشہ نیچے سے اوپر جائے گا, کیونکہ وہاں کون سا عمل ہوتا ہے, ٹرانسپیریشن, سریان کا عمل ہوتا رہتا ہے. اس لیے وہاں پر یہ کام ہوگا کہ پانی ہمیشہ ایک ہی سمت میں جائے گا, یا زائلم ہمیشہ ایک ہی سمت میں رہے گا. لیکن فلویم کے اندر کیا ہے, سنک ٹو سورس, یہ جو ذریعہ ہے یہ کیا ہوتا ہے, ہمیشہ چینج ہوتا رہتا ہے. اس لیے ہم نے کہا تھا کہ فلویم میں ملٹی ڈائریکشن اور زائلم میں ایک ہی ڈائریکشن یعنی یونی ڈائریکشن ہوتا ہے. یہ زائلم کا متضاد ہے, جہاں حرکت ہمیشہ کیسی ہوتی ہے, یکسمتی ہوتی ہے. یعنی صرف کدھر ہوتی ہے, اوپر کی طرف ہوتی ہے. شاید جتنے الفاظ میں نے پہلے بولا وہ اب یہاں پر کیا ہو رہا ہے آپ کے لیے, کلیئر ہو رہا ہے. اب بات اور کلیئر ہوگی آپ کو. لہذا سریان میں پانی یا ارض یک سمتی بہاؤ سے غیر مشابہ, فلویم میں غذائی ارض ضرورت کے مطابق کسی بھی جانب, یعنی بات آگے نہ گئی, ملٹی ڈائریکشنل ہو سکتا ہے جب تک کہ شکر کا منبع موجود ہے اور شکر کو استعمال کرنے, ذخیرہ کرنے اور ہٹانے کے لیے منزل موجود ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ باقی لوگوں کو بھی بات سمجھ میں آ رہی ہے کیا؟ جو فلویم ہے, فلویم کا ارخ پانی اور سکروز پر مشتمل ہے. یہ جو فلویم سیپ ہے, کون ہے, فلویم سیپ یا فلویم جوس, یہ کس کے اوپر منحصر ہے, یہ منحصر ہے سکروز اور یہ منحصر ہے واٹر. ان دو چیزوں سے مل کر کیا بنا ہوتا ہے, فلویم سیپ. لیکن دوسری شکر, ہارمونز اور امینو ایسڈ بھی فلویم کے ذریعے کیا ہوتے ہیں, منتقل ہوتے ہیں. تو اگر اب آپ کو پوچھ لیا جائے کہ ہارمون کی منتقلی کس کے ذریعے ہوتی ہے, تو فلویم کے ذریعے. امینو ایسڈ کی منتقلی کس کے ذریعے ہوتی ہے, فلویم کے ذریعے. شکر کی منتقلی کس کے ذریعے ہوتی ہے, فلویم کے ذریعے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے, اس کو یاد رکھنا ہے کہ یہ جو فلویم کا ارخ ہے, یہ جو فلویم سیپ ہے, یہ کیا ہوتا ہے, یہ پانی ہے اور کیا ہے, سکروز سے بنا ہوا مکسچر ہے. اس لیے کبھی کبھار اس کو جوس بھی کہتے ہیں, فلویم جوس بھی کہتے ہیں. یہاں پر دیکھیے ڈائیگرام کو جو میں نے پہلے بتایا, تو پانی اوپر کی سمت میں جا رہا ہے اور جو نیوٹرین مٹیریل ہے وہ نیچے کی سمت میں آ رہا ہے. پھر یہ جو ایریا ہے یہ سورس ہے, یہ ایریا کیا ہے, سنک ہے. اس سورس سے جو بھی سکروز آئے گی وہ اس پانی میں مکس ہو جائے گی. تو یہاں پر یہ کیا بن گیا, فلویم سیپ. یہ فلویم سیپ یہاں آئے گا اور اس کو یہاں کیا کر دیں گے, جمع کر دیں گے. کچھ دنوں کے بعد ہو سکتا ہے کہ یہ جو ایریا ہے یہ ختم ہو جائے, یہاں پر کہیں پہ دوسرا ایریا آ جائے, کوئی اور نیا پارٹ بن جائے. تو اب یہ جو ہے یہ کون بن گیا, سورس, اور یہ ایریا کیا بن جائے گا, سنک. اس طرح سے ہم یہ کہتے ہیں کہ سورس اور سنک, ان کے اندر کیا ہوتی ہے, تغیر ہوتا رہتا ہے, تبدیلی ہوتی رہتی ہے. وہ کیا ہوتے رہتے ہیں, چینج ہوتے رہتے ہیں. یہاں پر کسی کو کوئی ڈاؤٹ ہے؟ ٹھیک ہے. لاسٹ ٹاپک ہے اس چیپٹر کا, وہ ہے پریشر فلو یا ماس فلو. ایک ہائپوتھیسس دیا گیا ہے, ایک ہائپوتھیسس ہے, ایک سوچ ہے, ایک کنسپٹ ہے جو کچھ سائنٹسٹ نے دیا ہوا ہے, جس کو وہ کہتے ہیں پریشر فلو. کیا کہتے ہیں وہ, پریشر فلو, یا اس کو کیا کہتے ہیں, ماس فلو. ہائپوتھیسس یا مفروضہ, پریشر فلو یا ماس فلو ہائپوتھیسس. ہم نے کیا کہا, ہم نے کہا کہ جو فلویم ہے اس فلویم کے اندر کیا ہوتا ہے, جو شکر کا منبع یعنی سورس ہے وہاں سے وہ نکلے گا اور کہا جائے گا سنک یعنی منزل تک.
तो अब ये जाएगा कैसा, जैसा हमने कहा था ना कि पानी जो जड़ों से निकल के कहा जाता है पत्तियों तक, तो वहां पर रूट प्रेशर काम करता है, वहां पर कोहेजो टेंसाइल थ्योरी, वहां पर हाइपोथेसिस काम करता है। तो फिर यहाँ पर ऐसा कौन काम करेगा, यहाँ पर कौन सा हाइपोथेसिस है, यहाँ पर हम इसको कैसा समझेंगे? तो उसके लिए यहाँ पर हाइपोथेसिस है जिसको कहा जाता है प्रेशर फ्लो या क्या कहा जाता है, मास फ्लो। तो शक्कर के मुंबे से मंजिल तक पहुंचाने के लिए तस्लीम शुदा जो तरीक़ेकार है उसको कहा जाता है प्रेशर फ्लो मफरूजा या प्रेशर फ्लो हाइपोथेसिस। ग्लूकोज की तालीफ, जिसको हम क्या कहते हैं, ज़ियाई तालीफ, उसके जरिए होती है, जो कहां पर होती है, मुंबे पर होती है, लीफ पर होंगी, पत्ते पर होंगी, सोर्स पर होगी। ये सुक्रोज डायसैकेराइड में क्या हो जाता है, तब्दील हो जाते हैं। ये जो सुक्रोज है किसमें तब्दील हो गया, डायसैकेराइड में। फिर शक्कर फिर सुक्रोज की शक्ल में क्या करती है, हरकत करती है। इसका मतलब जो भी शुगर बनेगी, जो भी शक्कर बनेगी, वो किस फॉर्म में हरकत करेंगी? हम ये कहते हैं कि जब फोटोसिंथेसिस का अमल होता है तो फोटोसिंथेसिस के अमल में क्या बनती है, ग्लूकोज। फिर ग्लूकोज मिलकर क्या बना देता है, ग्लूकोज मिलकर आगे चल के क्या बना देगा, सुक्रोज। यानी ग्लूकोज के अंदर एक मॉलिक्यूल है जो आगे चल के तब्दील होगा, और वो तब्दील होने के बाद क्या बनाएगा, गैलेक्टोज, और इस तरह से फिर क्या होगा, वहां पर बनेगा सुक्रोज। तो ये एक डायसैकेराइड शुगर है, यानी ऐसी शुगर है जिसमें ग्लूकोज से बनने वाले दो मॉलिक्यूल शामिल है। ठीक है, तो इस तरह से उसको क्या बोला जाता है, डायसैकेराइड यानी सुक्रोज। दो डाई मतलब डायसैकेराइड, डाई का मतलब क्या होता है, दो, दो मॉलिक्यूल से बना हुआ। फिर यहां पर हमेशा याद रखना है कि फ्लोएम में शक्कर का जो ट्रांसपोर्टेशन होता है वो किस फॉर्म में होता है, सुक्रोज। एग्जाम में ये सवाल पूछा जाता है। नाउ शक्कर में होता है साथी खलियों में, और इसके बाद जानदार फ्लोएम के स्यूट्यूब खलियों में फाली इंतजाम के जरिए क्या होते हैं, दाखिल होते हैं। फिर मुंबे पर लदान के इस अमल से फ्लोएम में हाइपरटोनिक हालत पैदा हो जाती है। अभी जो मुंबा है उस मुंबे में क्या होगा, मुंबे के अंदर इस अमल से क्या होना, फ्लोएम, और फ्लोएम में कौन सी हालत आ जाएगी, हाइपरटोनिक। यानी वहां से क्या हो रहा है, जो सुक्रोज है वो निकल रही है, और सुक्रोज निकलने की वजह से वहां पर क्या होगा, फ्लोएम के अंदर सुक्रोज की तादाद बढ़ जाएगी। अगर सुक्रोज की तादाद बढ़ जाएंगी तो फ्लोएम के अंदर हाइपरटोनिक यानी पानी से ज्यादा कौन हो गया, सुक्रोज हो गया। तो इसलिए वहां पर जो हालत हो गई वो कौन सी हो गई, हाइपरटोनिक। फिर मुल्हका जाइलम, यानी उसके बाजू जो जाइलम है, मुल्हका जाइलम यानी ये फ्लोएम है, उसके बाजू जाइलम है, यहाँ पर कौन है, सुक्रोज, और इस सुक्रोज की वजह से यहाँ पर कंडीशन क्या हो गई, हाइपरटोनिक। और हमने ये पढ़ा हुआ है कि हाइपरटोनिक कंडीशन में होता क्या है, ठीक है ना, हाइपरटोनिक कंडीशन हो गई। जैसे ही वलूजी दबाव बनता है तो हाइपरटोनिक कंडीशन हो गई, तो मुल्हका जाइलम से पानी वलूज के जरिए फ्लोएम में दाखिल होगा। यानी अगर यहाँ पर शुगर है, यहाँ पर हाइपरटोनिक कंडीशन है, पानी की मिकदार यहाँ पर क्या होगी, कम, और यहाँ पर पानी की जो मिकदार है ज्यादा, तो पानी अपने ज्यादा मिकदार से कम की तरफ क्या करेगा, फ्लो करना शुरू कर देगा। इसलिए यहाँ पर जब अमल होगा तो यहाँ पर कौन सा अमल होगा, ऑस्मोसिस। कौन सा अमल होना शुरू हो जाएगा, ऑस्मोसिस, और उसकी वजह से जो प्रेशर डेवलप होगा उसको हम क्या कहेंगे, वलूजी दबाव। तो जैसे ही वलूजी दबाव बनता है, फ्लोएम का अर्थ कम दबाव वाले हिस्सों में क्या होना शुरू हो जाता है, मुंतकिल। अब जब यहाँ पर पानी की मिकदार बढ़ेगी तो यहाँ पर जो प्रेशर है वो बढ़ जाएगा, वलूजी दबाव। अब वलूजी दबाव जैसे ही बढ़ेगा तो यहाँ से निकलकर वो क्या करना पड़ेगा, दूसरी जगह जाना शुरू करेगा जहां पर दबाव कम है। इस तरह से फ्लोएम के जरिए क्या हो रहा है, मादनी या नामियाती अज्जा अलग अलग हिस्सों में क्या हो रहा है, ट्रांसपोर्ट किए जा रहे हैं ना। फ्लोएम अर्थ से सुक्रोज को बाहर निकालकर खलियों में क्या करते हैं, दाखिल करना है। तो दाखिल करने के लिए जहां पर ये तवानाई यानी निशास्ता, जिसको क्या कहा जा रहा है, स्टार्च, और दूसरा क्या कहा जा रहा है, सेल्यूलोज में वो क्या हो जाती है, तब्दील हो जाती है। यानी जितनी भी सुक्रोज है, इस सुक्रोज को आगे ले जाकर किस फॉर्म में जमा किया जाएगा, उसको जमा किया जाएगा स्टार्च। किस फॉर्म में जमा किया जाएगा, स्टार्च, या उसको जमा किया जाएगा सेल्यूलोज।
सेल्यूलोज और स्टार्च ये दो चीजें क्या है? सेल्यूलोज ये स्ट्रक्चर बनाने का काम करता है, स्टार्च ये एनर्जी के फॉर्म में स्टोर किया जाता है, जमा किया जाता है। ठीक है ना? फाल नकलो हमल की यहाँ पर क्या होती है? जरूरत होती है। और जैसे ही शक्कर हटा ली जाती है, वलूजी दबाव क्या हो जाएगा? कम। यानी इस फ्लोएम के अंदर अगर सुक्रोज को निकाल दो तो अब कंडीशन क्या हो जाएगी? हाइपरटोनिक, यानी अब वहां पर पानी ज्यादा है, शुगर कम है, इसलिए अब जो वलूजी दबाव है वो धीरे धीरे क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। और पानी फ्लोएम से क्या करना शुरू करेगा? बाहर निकलना शुरू कर देगा। तो इस तरह से क्या किया जाता है? वहां पर ये काम होता है कि फ्लोएम के जरिए नामियाती अज्जों को दूर तक पहुंचाना है, तो फ्लोएम में क्या करो? सुक्रोज ऐड कर दो। फ्लोएम में अगर सुक्रोज ऐड कर देंगे तो वहां कंडीशन क्या हो जाएंगी? हाइपरटोनिक, पानी कम और सुक्रोज ज्यादा। इसलिए पानी अब यहाँ पर कम है तो पानी क्या करेगा? पानी को अब एक जगह मिल गई जहां पर उसकी तादाद कम है, इसलिए अपने ज्यादा मिकदार से वो इस तरफ आएगा। यानी उसकी ज्यादा मिकदार कहां पर मौजूद है? जाइलम में, इसलिए जाइलम से पानी निकलकर कहां पर आना शुरू कर देगा? फ्लोएम में। और उसकी वजह से क्या होगा? वहां पर डेवलप होगा वलूजी दबाव, ऑस्मोटिक प्रेशर। और उस ऑस्मोटिक प्रेशर की वजह से फिर क्या होगा? जो फ्लोएम है वो फास्ट बहना शुरू करेगा और उन जगहों पे चला जाएगा जहां पर वलूजी दबाव कम है। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? सना क्या पूछना चाह रही है बेटा? सबा? मुंबा मतलब वो जगह जहां पर ग़िज़ा बन रही है, सिंक जहां पर उसका इस्तेमाल होगा या जहां उसको ले जाके स्टोर करेंगे। जैसे पत्ता, पत्ता ये यहां पर ग़िज़ा बनती है तो वो कौन हो गया? मुंबा। फल, फल जो हम खाते हैं वो फल क्या है? जहां पर ग़िज़ा को क्या किया जाता है? जमा, तो वो क्या हो गया? सिंक। तो ये जो मुंबा और सिंक है, जब तक प्लांट जिंदा है तब तक ये क्या होता रहेगा? चेंज होता रहेगा। ठीक। नाउ यहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये पूरा प्रोसेस को क्या किया जा रहा है? अंजाम दिया जा रहा है। नाउ मुख्तसरन फ्लोएम में शक्कर की मुंतकिली मुंबे पर होती है, जहां शक्कर फ़ाली नकलो हमल सी ट्यूब में ला दी जाती है। फ्लोएम में लदान वाटर पोटेंशियल ढलान बनाता है, जो फ्लोएम में क्या करवाता है? मास ट्रांसपोर्ट। ना बच्चों यहाँ पर है ना, दो तीन बातें बहुत इंपॉर्टेंट है। एक ये कि जो ट्रांसपोर्टेशन का अमल हो रहा है, तो समझ में आ रहा है कि यार ये जो अमल है इसको करवाने के लिए कोई एनर्जी नहीं करने देना पड़ रहा है। क्यों? क्योंकि ये बल्क फ्लो में हो रहा है, प्रेशर के जरिए किया जा रहा है, तो यहां पर कोई एनर्जी नहीं लगेगी, मतलब ये गैर फाल अमल है। लेकिन जहां पर इनको ले जाके स्टोर कर रहे हैं, जहां ले जाके इनको जमा कर रहे हैं, जो सिंक वाला एरिया है, वहां पर तो क्या लग रही है? तवानाई। इसका मतलब सिंक पर जो अमल होता है वो कैसा अमल होता है? फ़आल। तो एग्जाम में इस पर सवाल किए जाते हैं, इसलिए याद रखना है कि जो नक्लो हमल का अमल है वो तो इनएक्टिव है, यानी वो पैसिव है, डिफ्यूजन के जरिए वो हो जा रहा है। लेकिन जब खलिए के अंदर ले जाने की बात आती है, उसको स्टोर करने की बात आती है, तो वो अमल कैसा है? फ़आल अमल है। और उस वक्त हमको क्या इन्वेस्ट करना पड़ता है? एनर्जी इन्वेस्ट करना पड़ता है, तवानाई खर्च करना पड़ती है। इसको आपने बहुत अच्छे से लिखना है कि कहाँ तवानाई लग रही है, कहाँ नहीं लग रही है, कौन से हिस्से में लग रही है। इस तरह से आपने इसको अच्छे से याद रखना है, क्योंकि एग्जाम में सवाल यहीं से बनेंगे। नाउ फ्लोएम बाफ्ट C2 खलियों पर मुश्तमिल होती है, आपको याद आ रहा है, हमने पढ़ा था। फिर जो लंबे सुतून बनाता है, जिसके सिरों पर क्या होती है? सुराख होती है, जिन्हें हम क्या कहते हैं? स्यू ट्यूब प्लेट। याद आ रहा है? स्यू प्लेट्स हमने कहा था। फिर इन सुराखों से साइटोप्लाज्मी धागे गुजरते हैं जो मुसलसिल फिलामेंट बनाते हैं। जैसे ही फ्लोएम स्यू ट्यूब में सुकूनी दबाव बढ़ाता है, यानी आप सुकूनी दबाव बढ़ाता है, जो वाटर प्रेशर है, तो दबाव की वजह से बहाव क्या हो जाता है? शुरू हो जाता है। और फ्लोएम में अर्थ क्या करना शुरू कर देता है? हरकत आ जाती है। इस दरमियान पे मंजिल पर आने वाली जो शुगर है वो फाल नकलो हमल के जरिए फ्लोएम पेचीदा कार्बोहाइड्रेट की शक्ल में क्या करता है? बाहर उसको क्या करना शुरू करेगा?
आसानी से वो क्या हो जाती है, आ जाती है। तो जो ट्रांसपोर्टेशन का अमल है, बार बार मैं बोल रहा हूं कि कौन सी जगह पर फ़ाल नक़्ल हमल हो रही है, कौन सी जगह पर गैर फ़ाल नक़्ल हमल हो रही है, ये जब तक आप अलग से लिखेंगे नहीं आपको याद नहीं रहेगा। ठीक है, आपने उसको अलग से लिखना है कि कहां पर फ़ाल अमल हो रहा है और कहां पर गैर फ़ाल अमल हो रहा है। नो लास्ट कि महलूल के नुकसान पे फ्लोएम में वाटर पोटेंशियल क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। अगर महलूल का नुकसान हो रहा है, महलूल का नुकसान का मतलब ये है कि जो सुक्रोज है ना, सुक्रोज है जो बन रही है, तो उसकी वजह से पानी में वो मिक्स होगा, उससे एक क्या बनेगा, सोल्यूशन, जिसको हम क्या कहते हैं, महलूल। तो महलूल का जो नुकसान है उस पर फ्लोएम में वाटर पोटेंशियल क्या होता है, बढ़ जाता है, और फिर क्या होता है, पानी क्या हो जाता है, बाहर आना शुरू हो जाता है, और आखिरकार ज़ाइला में वो पानी क्या करेगा, वापस जाना शुरू करेगा। महलूल के नुकसान पर का मतलब क्या है, महलूल के नुकसान का मतलब ये है जो सुक्रोज पहले ऐड हो रही थी अब वो सुक्रोज ऐड नहीं हो रही है, तो इस तरह से क्या हो गया, पहले हाइपरटोनिक कंडीशन थी अब हाइपोटोनिक कंडीशन हो गई। नतीजे में वहां पर का जो वाटर पोटेंशियल था वो बड़ा हुआ था, अब पानी धीरे धीरे क्या करना शुरू करेगा, बाहर जाना शुरू करेगा ना। ग़िज़ा की नक़्ल हमल करने वाले जो बाफ्त थे उनकी शनाख्त के लिए एक आसान तजुर्बा इस्तेमाल किया गया है जिसे गिरडलिंग, क्या कहा जाता है इसको, गिरडलिंग। एक दरख्त के तने की छाल में फ्लोएम तह की गहराई तक अंगूठी नुमा हल्का हम क्या कर सकते हैं, एहतियात से बना सकते हैं। कुछ हफ्तों बाद नीचे की जानिब ग़िज़ा की मुंतकिली ना हो पाने की वजह से अंगूठी नुमा हल्के के ऊपर जानिब का जो हिस्सा है वो क्या होना शुरू हो जाता है, फूल जाता है। ये बहुत आसान तजुर्बा है जो आप किस लिए कर सकते हैं, इसलिए कर सकते हैं ताकि आपको ये मालूम पड़े कि फ्लोएम में क्या हो रहा है। तो फ्लोएम वो बाफ्त है जो ग़िज़ा के ट्रांसलोकेशन के लिए क्या होती है, जिम्मेदार। अब वो फूला क्यों था, फूला इसलिए था क्योंकि वहां पर ग़िज़ा जमा होना शुरू हो गई, नतीजे में वो क्या हो गया, फूल गया, और बीच में जो अंगूठी नुमा आपने साख्त बनाए थे यानी आपने इसको कट कर दिए, ये एक तना है, इस तने के आपने अंगूठी नुमा साख्त बना दिए, मतलब आपने क्या किया, यहां से जो रास्ता था उसको काट दिया, अब रास्ता यहाँ पर स्टॉप हो गया, यानी ये फ्लोएम यहाँ स्टॉप हो गई, नतीजे में ग़िज़ा यहाँ जमा होना शुरू होगी और ये जो एरिया ये क्या हो जाएगा, फूलना शुरू हो जाएगा। इससे क्या बात समझ में आती है, इससे बात ये समझ में आती है कि ट्रांसपोर्ट जो हो रहा है वो यकसिमती है यानी जड़ों की तरफ, और ये तज्ज़िया हम क्या कर सकते हैं, आसानी से कर सकते हैं। तो ग़िज़ा के ट्रांसलोकेशन के लिए कौन जिम्मेदार है, फ्लोएम बाफ्त, और ये जो ट्रांसलोकेशन हो रही थी ये कहां पर हो रही थी, यकसिमती, यानी कहां जा रही थी, जड़ों की तरफ, यानी जड़ों की तरफ जाता है या नहीं जाता ये बात समझना है। दूसरा ये काम सिर्फ फ्लोएम ही करता है ये बात समझना है, और ये बात समझ में कैसे आ रही है, क्योंकि आपने जब वो रास्ता काट दिया तो नतीजे में ग़िज़ा तो आ रही थी लेकिन अब वो जड़ पे नहीं जाते हुए वो जो तना था उस तने में ही जमा होना शुरू हो गए, नतीजे में वो हिस्सा क्या हो गया, फूल गया, सूज गया। ठीक, बात समझ में आई, ठीक है। नाउ इस तरह से ये जो सबक है हमारा क्या होता है, कंप्लीट होता है। ठीक है, इस तरह से ये सबक भी हमारा क्या हो रहा है, मुकम्मल हो रहा है। अभी देखिए इस सबक को मैंने इतना वक्त क्यों दिया, उसका रीजन ये है कि सबक के ऊपर बहुत सारे टॉपिक डिपेंड है, इसमें बहुत सारी बातें आपके सामने क्लियर होंगी कि किस तरह से जो पूरी ग़िज़ा, हमने एनाटॉमी पढ़ा, हमने फिजियोलॉजी पढ़ा, हमने प्लांट के अलग अलग स्ट्रक्चर पढ़े, रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ा, तो उनमें सबसे ज्यादा अहम ये हिस्सा था कि इनमें ग़िज़ा ट्रांसपोर्ट होती कैसा है। अगर हम इसको बहुत फास्ट लेके चले जाते तो बहुत सारे कंसेप्ट तो आपके रह ही जाते, और जो चीजें आपकी एक दूसरे के साथ जुड़ने वाली रहती वो भी क्या हो जाती है, नहीं जुड़ती, और आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं होता। नाउ दुआ में याद रखिए, और 15 मिनट के बाद हम दूसरा एक और नया चैप्टर की क्या कर रहे हैं, शुरुआत कर रहे हैं। तो जो लोग आसानी से इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं वो आ जाए। ठीक है, चलिए, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।